बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। मैं हूं हिना न्याजी और मेरे साथ हैं वकार अहमद। मुझे उम्मीद है कि आपकी ईद बहुत ही अच्छी गुजरी होगी। हिना, आप बताइए कि आपकी ईद कैसी गुजरी? आप तो गालिबन गांव भी नहीं गई। नहीं गई क्योंकि वकार साहब अचानक से ईद हो गई और वो उस तरह से प्लानिंग नहीं हो सकी, क्योंकि हम लोग प्लान कर रहे थे कि मियाँ वाली जाएं, लेकिन अचानक से ईद हुई। ईद की प्रिपरेशन करने का टाइम नहीं मिला, शीर खुरमा बनाने का टाइम नहीं मिला, लेकिन अच्छी ईद गुजरी और SOPs को फॉलो करते हुए गुजरी। वकार साहब, आपकी ईद कैसी गुजरी? मेरी ईद बहुत अच्छी गुजरी, लेकिन इससे पहले कि जो लोग ये सोच रहे हैं कि इमरान हसन की जगह वकार अहमद क्यों बैठे हैं और हिना की जगह अरमला की जगह हिना न्याजी क्यों बैठी हैं, तो उनको बताते जाएं कि ये एक थोड़ा सा अफसोसनाक कि इमरान और अरमला, जिनसे आप बहुत मोहब्बत करते हैं, और उस बहुत मोहब्बत का सबूत ये है कि एक्सप्रेसो जो है पॉपुलर शो है, तो यकीनन आप अपने उन मेज़बानों से बहुत मोहब्बत करते हैं। थोड़ा सा अफसोसनाक ये है कि वो कोरोना के शिकार हुए, और बल्कि मुझे लफ्ज़ शिकार शायद इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, हम अमूमन ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं शिकार हुए, हमें ये कहना चाहिए कि वो उनको कोरोना हो गया। तो उनको कोरोना हुआ, लेकिन जो अच्छी बात है वो ये है कि वो अब जो फीलिंग बेटर। बिल्कुल, हम लोग उनके साथ कांस्टेंट कांटेक्ट में, वकार साहब की बात होती है, इनफैक्ट हमारी पूरी टीम की बात होती है, और हम दुआ गो हैं कि वो जल्दी से सेहतयाब होकर अपनी अपनी कुर्सियों पर वापस आ जाएं, क्योंकि एक्सप्रेसो उनके बगैर इनकम्प्लीट है। आपसे इल्तमास ये है कि आप न सिर्फ इमरान, अरमला, बल्कि जितने भी लोग कोविड के शिकार हैं उन सब के लिए दिल से दुआ करें। और आपका एक बेसिकली आपका एक सवाल था ईद के हवाले से, जो मेरे हवाले से था, वो ये था कि मैंने तो गांव में ईद की है, और मेरे ईद के जो दिन होते हैं वो 3 दिन होते हैं। मतलब वैसे तो नॉर्मली कंसिडर ये किया जाता है कि 1 दिन है, लेकिन मेरा ईद जो है वो 3 दिन है, और उसके पीछे एक इनोसेंट सी बड़ी मासूम सी कहानी है। और वो कहानी ये है कि जब मैं बच्चा हुआ करता था, तो मतलब इसमें हैरानगी वाली बात नहीं है, कोई भी बुजुर्ग भी जो है वो किसी न किसी दौर में बच्चा तो रहा था। बिल्कुल। जब मैं गांव में बच्चा था, तो उस वक्त जब हम जितने बच्चे थे हम ईद का बड़ी शिद्दत से इंतजार करते थे, और उसकी वजह ये थी कि हमारे जो वालिद थे, यानी तमाम बच्चों के वो मुलाजमत पेशा थे, तो उन्होंने छुट्टी आना होता था गाँव, तो ईद का बड़ी शिद्दत से इंतजार हुआ करता था। लेकिन ईद के दिन, यानी सेकंड टाइम जब दिन ढल रहा होता था, तो दिल डूबने लगता था कि ये वो दिन था जिसका इतना इंतजार किया, और ये जा रहा है, ये दिन तो खत्म हो गया। तो इस पे हमारे मामू और चचा वगैरह जो थे वो ढारस बनाते थे, बच्चे जिस तरह बच्चों को दिलासा देते हैं, तो वो दिलासा दिया करते थे कि ईद भला एक दिन थोड़ी होती है, ईद तो 3 दिन होती है। और है ना, उस वक्त से लेके आज तक मेरी ईद 3 दिन होती है। मेरी ईद तो संडे को, यानी इतवार। अच्छा, लड़कियों की भी वैसे 3 दिन ही होती है वकार साहब ईद? अच्छा, हाँ जी, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हम लोग भी सेलिब्रेट करते हैं 3 दिन ही। ठीक है। अच्छा, अब मेरा ख्याल है कि हेडलाइंस की जी बिल्कुल, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करेंगे आज की हेडलाइंस की। इस्लामी तावन तंजीम के गैर मामूली इजलास की मजम्मत। समुद्री तूफान तौक्ते का पाकिस्तानी साहिलों से टकराने का खतरा टल गया, बारिशों का इम्कान भी कम हो गया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का बैरून मुल्क रवानगी का केस, हुकूमत आज लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करेगी। मुल्क में कोरोना के हमले जारी, सैकड़ों अफराद मुतासिर, कई जिंदगियों के चिराग गुल। सेगमेंट निकले तेरी तलाश में मुस्तनसर हुसैन ताहिर साहब से बात करेंगे उनकी किताब स्नो लेक पर। पाकिस्तान की एक और बेटी का आलमी एजाज, अमेरिका में 21 लाख तलबा की नुमाइंदा मुंतखब, दुबई में मुकीम पाकिस्तानी तालिबा फिजा सैयद एक्सप्रेसो की मेहमान। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे मनाया जा रहा है। हेडलाइंस आपने जानी, अब देखेंगे बड़ी खबर। सबसे पहले बात करेंगे फलस्तीन की। तो गजा में जितने भी इसराइली फौजी हैं, उन जो भी मुजालिम हो रहे हैं वहाँ पे, आग और जो खून की जो होली है वो खेलने में मसरूफ़ है। सियोनी अफवाज ने नहत्ते और मजलूम फ़लस्तीनियों पर बमबारी करके वहशत और जुल्म की इंतहा कर दिया। गुज़िश्ता पीर से जारी इसराइली हमलों में ख़वातीन और बच्चों समेत तकरीबन 200 के जो करीब फ़लस्तीनी हैं उनको शहीद कर दिया, जबकि ज़ख्मियों की तादाद के बारे में अगर बात करें तो 1200 से तजावज़ कर चुकी है। इसराइली फ़ौज की जानिब से गजा में हस्पताल, मीडिया हाउसेज और रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया जा रहा है, और
सैकड़ों इमारतें जो हैं वो तबाह कर दी गई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा में जो हैं फ़लस्तीनी हैं वो अपना घर बार छोड़कर पनाह गाहों में चले गए हैं। 10,000 के करीब उनकी तादाद है जो कि अपनी रिहाइश जो है वो इख्तियार करने पर मजबूर हो चुके हैं। बिल्कुल। और कई इलाकों में खुराक और पानी की किल्लत है वो पैदा हो चुकी है। इसराइली जारहियत पर अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल और 57 इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC के वज़राए ख़ारजा के इजलास हुए हैं। आलमी बरादरी और मुस्लिम हुक्मरानों का एहतजाज बयानात तक ही महदूद है। तमाम इसराइल के खिलाफ कोई अमली इक़दामात सामने नहीं आ सके। पाकिस्तान और तुर्की की जानिब से सख्त रद्द अमल देखने में आ रहा है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुतअद्दिद मुल्कों के सरबराहान से राब्ते किए हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो भी बहुत मुतहरिक नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी तक अमली तौर पर कोई पेशरफ्त सामने नहीं आ सकी। मेरा ख्याल है कि है ना ये जो फ़लस्तीन का मामला है ये बहुत ही अफसोसनाक है और इसकी बड़ी तारीख है। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है शाह महमूद कुरैशी साहब ने। कुरैशी साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी आ रही जी। कुरैशी साहब, ये बताइएगा कि ये जो पिछले 2-3 दिनों में काफ़ी पेशरफ्त हुई है। एक तो ये हुआ है कि आपकी कल अमरीकी हम मनसब से भी बात हुई है, महातीर मोहम्मद साहब से खान साहब की बात हुई है और तुर्की के हवाले से भी आपका एक राब्ते हैं। इस वक्त यानी उस साइड पे चल क्या रहा है? मेरा मतलब है कि सफारती और सियासी सतह पे, बैनुल अक़वामी सियासी सतह पे क्या पेशरफ्त हो रही है फ़लस्तीन के हवाले से? देखिए, कल आपके इल्म में है कि एक हंगामी इजलास था जी OIC की एग्जीक्यूटिव कमेटी का, ठीक है, जिसमें मैंने पाकिस्तान का 2 टोक मौक़िफ़ पेश किया, ठीक है, और बड़े वाज़े अल्फाज में इजराइल की बर्बरियत की, जुल्म की निशानदेही भी की और उसकी मजम्मत भी की। जी। पाकिस्तान का जो रोल है वो सबके सामने नुमाया है। वज़ीर आज़म ने जो राब्ते किए हैं, जिसमें उनकी किंग सलमान अब्दुल अजीज साहब से, कस्टोडियन ऑफ द होली मॉस्क से जो बात हुई है वो आपके इल्म में है। जी जी। सदर अर्दोगान से जो उनकी बात हुई है, फ़लस्तीन के सदर जनाब महमूद अब्बास से जो उनकी बात हुई है वो आपके सामने है। जी। मैंने मुख्तलिफ वज़राए ख़ारजा से बशमूल अमरीका, ठीक है, चीन, जी, सऊदी अरब, तुर्की, इंडोनेशिया और दीगर अहम मुस्लिम ममालिक के वज़राए ख़ारजा से मैं राब्ते में हूँ और बात भी हो रही है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह था कल के इजलास में और अल्हम्दुलिल्लाह एक जॉइंट कम्युनिके OIC की तरफ से सामने आया है। ये एक बुनियाद बनी है। हमारी वाज़ेह हिदायत थी, हमारे जो PR हैं जद्दा में, जो जिसने इसकी पेशबंदी की थी इस इजलास की कि पाकिस्तान ने क्या किरदार अदा करना है। मुझे कल रात फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा का पैगाम आया और उसने कहा कि हम पाकिस्तान के हौसलों को सलाम करते हैं और हम पाकिस्तान के क्लियर स्टैंड पर और पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर पाकिस्तानी कौम का शुक्रिया अदा करते हैं और उनका लफ्ज़ था गॉड ब्लेस पाकिस्तान। कुरैशी साहब, ये तमाम अखबारों में आज शाया भी हुआ है। मेरा एक सवाल ये है कि अगर इसराइली फ़ौज की जो जारहियत है, इसके हमले नहीं रुकते और ये जारहियत मज़ीद आगे बढ़ती है, जैसा कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने भी कहा है कि इस वक्त तक हमले जारी रहेंगे जब तक अहदाफ हासिल नहीं होते। कुरैशी साहब, आपका खित्तों पे यानी मुख्तलिफ खित्तों पे बहुत गहरी नज़र होती है। ये जो मशरिक़ वस्ता का खित्ता है उसके हवाले से इसराइल की ये जो जारहियत है तो उस पूरे खित्ते पर असरअंदाज हो सकती है, वो किस हद तक ख़तरनाक हो सकती है? ये बेहद खतरनाक हो सकती है। जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है गजा का वो आपके सामने है और अगर इसको फिल फॉर सीज फायर की तरफ पेशरफ्त न हुई तो ये एक नई शक्ल अख्तियार कर सकती है, बड़ी खतरनाक शक्ल अख्तियार कर सकती है। मुझे खुशी है ये सुनकर के कल बरोज मंगल यूरोपियन यूनियन के वज़राए ख़ारजा का इजलास तलब कर लिया गया है। आप देख रहे हैं कि यूरोप में जो हुकूमतें हैं वो निस्बतन खामोश हैं लेकिन आवाम सड़कों पर हैं। आप देख रहे हैं कि पाबंदियों के बावजूद पेरिस में और मुख्तलिफ शहरों में लोगों ने हुकूमत को, फ्रांस की हुकूमत को डिफाई किया है। आप देख रहे हैं बर्लिन में, आप देख रहे हैं टोरंटो में, आप देख रहे हैं सिडनी में, आप देख रहे हैं शिकागो में, आप देख रहे हैं
लंदन में लोग सड़कों पर आ गए हैं और वो जुल्म के खिलाफ, इस खूनरेजी के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं। देखिए, सलामती काउंसिल का कल इजलास था। सलामती काउंसिल के अक्सर मेंबरान का रुझान एक तरफ था। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो जो एक जॉइंट स्टेटमेंट थी वो अमेरिका की रुकावट की वजह से सामने ना आ सकी। और ये सबसे अहम इदारा है। दुनिया की पीस एंड सिक्योरिटी की जिम्मेदारी सबसे ज्यादा आयद इस इदारे पर होती है और कल के इजलास से बहुत से ममालिक को मायूसी हुई। लेकिन जो लोग नहीं समझ रहे वो ये है कि आज के इस सोशल मीडिया के जमाने में आप बमबारी करके मीडिया आउटलेट्स का मुंह बंद नहीं कर सकते। आप अल जजीरा के दफ्तर को मिसमार कर दें, आप एपी के ऑफिस को मिसमार कर दें, आप एक एक शहरी के हाथ में जो एक मोबाइल फोन है और जो उसके वीडियो क्लिप्स वहाँ आंखों देखा हाल बयान कर रहे हैं उस पर पर्दा नहीं डाल सकते। तो इसलिए ये जो नई लहर है, ये जो नई अवामी लहर है, ये बहुत बड़ा, इसके पास भी एक वीटो पावर है। कल एक वीटो पावर इस्तेमाल हुई, लेकिन मैं समझता हूं कि इस अवामी लहर ने इस वीटो पावर पर गलबा पा लेना है। ये वक्त की बात है। आप देख रहे हैं कि 2,42,000 से ज्यादा पटिशनर्स ने एक पटिशन पर दस्तखत कर दिए हैं और वो यूके की पार्लियामेंट को पेश की जाएगी। अब वहां पार्लियामेंट में बहस होगी। अब पार्लियामेंट में ये चीज जाएगी। यूरोपियन पार्लियामेंट भी नहीं कतरा सकेगी। यूएस कांग्रेस में आवाजें उठनी शुरू हो गई हैं। आप देख रहे हैं कि सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने एक बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ ले लिया है। आप देख रहे हैं कि लेबर पार्टी के जेरेमी कॉर्बिन ने एक बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ अपना लिया है और ये सूरत हाल इवॉल्व कर रही है। अमेरिकी सेनेटर्स भी कुछ हैं जो जिन्होंने ये बयान दिया। मुख्तसरन बस एक सवाल का मुझे जवाब ये दे दीजिए कि ये जो पिछले एक साल में मुख्तलिफ ममालिक ने, खलीजी ममालिक ने, मुख्तलिफ ममालिक ने जल्दबाजी में या किसी भी हवाले से दबाव की वजह से तस्लीम किया इसराइल को। पाकिस्तान पे भी शायद दबाव होगा, पाकिस्तान ने नहीं किया, अपने असूली मौक़िफ़ पे रहा। मुझे ये बताइए कि क्या इस वक्त उनकी मॉरल स्टैंडिंग क्या है? मतलब इतना बड़ा सानिया, इतनी बड़ी बर्बरियत है इसराइल के हवाले से जो हो रही है, और वो जो ममालिक जिन्होंने एक साल के कम अरसे में तस्लीम किया, उनकी इस वक्त क्या अखलाकी बुनियादों के हवाले से क्या कहेंगे? आप देखें कि कल के इजलास में कलीदी किरदार अदा किया सऊदी वजीर खारजा ने और सऊदी अरब ने। जी। सऊदी फरमारवा का जो मौक़िफ़ है वो खुलकर सामने आ गया है और वो बिल्कुल फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं। आप देख रहे हैं कि बहरीन के वजीर खारजा ने जो मौक़िफ़ अख्तियार किया, उन्होंने खुल्लम खुल्ला कंडेम किया इजराइल की जाहिरियत को। आप देख रहे हैं कि वो ममालिक जो थोड़ा सा नरम गोशा अख्तियार करने की कोशिश कर रहे थे, वो आज इस बर्बरियत को देखकर वो भी अपने मौक़िफ़ पर नजरसानी करने पर मजबूर हो रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि टाइड तब्दील हो रही है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इस वक्त सफ़े अव्वल में है। कुरैशी साहब, बहुत ही ज़बरदस्त बात है, लेकिन मैं सिर्फ आखिरी एक दफ़ा ये कहना चाहूँगा कि फ़लस्तीन के हवाले से पूरी एक तारीख़ है उस पर जुल्म की, और मुस्लिम उम्मा जो है उसके हवाले से करारदादें और ये तमाम चीज़ें भी होती रही हैं। इस वक्त भी करारदादें पेश की जा रही हैं मुख्तलिफ ममालिक में, लेकिन शायद इसराइल की तरफ से जो बम है या बमबारी है वो इन करारदादों की तादाद से भी कहीं ज़्यादा है। इस दफ़ा हम ये उम्मीद रखें कि इस दफ़ा जो मुस्लिम उम्मत और इसके अलावा भी, यानी हर वो अमेरिका से लेके मुख्तलिफ जगहों पर ये जो आवाज़ें हैं, ये कोई नतीजा खेज साबित होंगी, यानी कोई हतमी तौर पे कोई नतीजा खेज साबित होंगी और इसराइल की जो बर्बरियत है और जाहिरियत है उसको एक दफ़ा ख़त्म कर देंगे, या कम से कम उसकी एक बड़ी रुकावट बनेगी। देखिए, मेरी सोच बड़ी वाज़ेह है। मैं किसी अभाम का शिकार नहीं हूँ। मैं बिल्कुल अपील कर रहा हूँ मुस्लिम दुनिया की आवाम से और वेस्टर्न कैपिटल्स की आवाम से, वो इंसानी हकूक की जो इंटरनेशनल लॉ की पामाली हो रही है, जो ज़ाब्तों के खिलाफ वर्जी हो रही है, वहाँ की आवाम जब तक बाहर नहीं आएगी और अपने मौक़िफ़ पर वाज़ेह, पुरअमन
لیکن واضح موقف اختیار نہیں کرے گی، ان کی حکومتوں پر پریشر نہیں پڑے گا۔ آج امتحان ہے اتحاد کا، امہ کو یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہے۔ میری خواہش اور درخواست ہوگی، میں قرارداد لے کر جا رہا ہوں آج پارلیمنٹ میں، میری درخواست ہوگی پاکستان کی نیشنل اسمبلی سے کہ ایک متفقہ قرارداد کے ذریعے پاکستان کی عوام کا جو ہے وہ ترجمانی فرمائے، ہماری رہنمائی فرمائے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جو ورلڈ کیپٹلز ہیں وہاں کی عوام جو ہے وہ انسانی بنیادوں کی اور جو انسانی حقوق کے علمبردار ہیں، انہیں آج یہ دوہرا معیار جو ہے اس کو ترک کرنا ہوگا اور مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ بہت شکریہ قریش صاحب، ہمارے ساتھ تھے پاکستان کے وزیر خارجہ قریش صاحب، اور بہت ہی تفصیل سے انہوں نے فلسطین اور اسرائیل کے حوالے سے جو پاکستانی موقف ہے اور جو بھی ان کی اس وقت کوششیں ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے کہا، تفصیل سے بتایا ہے۔ ناظرین، فلسطین اور اس کی تحریک آزادی دنیا بھر میں حریت پسندی کے حوالے سے اب کیا کہا جا سکتا ہے کہ رقم کیے جانے والا جو ادب ہے اس کا لازمی حصہ ہے۔ دنیا میں امن، سلامتی اور محبت کے پیغام کی جب بھی بات ہوئی فلسطین کا ذکر لازمی آیا۔ میں چاہتا ہوں کہ اردو ادب کے حوالے سے ایک دو چیزیں ضرور آپ سے شیئر کروں کہ اردو ادب کو ہی لیجئے، ہمارے شاعروں اور ادیبوں نے بھی اس تحریک آزادی کے تناظر میں قابل قدر شعری سرمایہ یادگار، یعنی بہت ہی زبردست قسم کا سرمایہ چھوڑا ہے۔ اور بلکہ میں دو کتابیں بھی بتانا چاہوں گا۔ آصف فرقی کی ایک کتاب ہے ان کی مرتب کردہ کہ الفلسطین نمبر ہے، وہ آپ ضرور دیکھیے گا، اور محمد افتخار شفیع کی کتاب ہے اردو ادب اور آزادی فلسطین، وہ ضرور دیکھیے گا کہ پاکستانی ادیبوں کا کتنا کنٹریبیوشن ہے۔ پاکستانی ادب کی عالمی شناخت کے حوالے سے فیض احمد فیض کا شمار ان عہد ساز شعراء میں کیا جاتا ہے جن کے حرف نے شعری اعتبار کی کائنات کو نت نئے مفاہیم سے آشنا کیا۔ فلسطین اور فلسطین کی تحریک آزادی سے فیض کی وابستگی عملی ہے۔ وہ ایک طویل مدت تک لبنان کے دارالحکومت بیروت میں جو رسالہ تھا لوٹس اس کے مدیر رہے۔ افریقہ اور ایشیا کے ادیبوں کا یعنی وہ ترجمان ہوا کرتا تھا لوٹس جو تھا وہ میگزین، تو اس کے فیض صاحب تھے۔ اور فیض صاحب کے وہ شعر مجھے یاد آتے ہیں کہ پھر برق فروزاں ہے سر وادی سینہ، پھر رنگ پہ ہے شعلہ رخسار حقیقت، پیغام اجل دعوت دیدار حقیقت، اے دیدہ بینا اب وقت ہے، دیدار کا دم ہے کہ نہیں ہے۔ اور اسی طرح ایک اور میں چاہوں گا کہ پچھلے مہینہ ہم نے دیکھا ہے کہ 2-3 بچیاں جو ہیں ان کی ویڈیوز کافی وائرل ہوئی ہیں، سوشل میڈیا پہ کافی سرکولیٹ کر رہی ہیں، بالکل، جس میں انہوں نے اپنے ایموشنز بتائے ہیں، انہوں نے اپنے دکھ اور تکلیف کا اظہار کیا ہے۔ ایگزیکٹلی، وہ بچی کی بھی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جس میں وہ کہہ رہی ہے کہ میں انہتی میں کیا کر سکتی ہوں، میں اکیلی ہوں، میں کیا کر سکتی ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ اگر وہ ویڈیو ہم ناظرین کو سنا دیں، اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس ویڈیو کے حوالے سے میں ایک بہت ہی اہم بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو لوری یاد آ گئی جو انہوں نے فلسطینی بچی کے لیے ایک لوری لکھی تھی، فلسطین کے حوالے سے ان کا بہت خوبصورت کلام ہے، تو فلسطینی بچی کے حوالے سے انہوں نے ایک لوری لکھی تھی کہ مت رو بچے رو رو کے ابھی تیری امی کی آنکھ لگی ہے، مت رو بچے کچھ ہی پہلے تیرے ابا نے اپنے غم سے رخصت لی ہے، مت رو بچے تیرے بھیا اپنے خواب کی تتلی کے پیچھے دور کہیں پردیس گیا ہے، مت رو بچے تیری باجی کا ڈولا پرائے دیس گیا ہے، مت رو بچے تیرے آنگن میں مردہ سورج نہلا کے گئے ہیں، چندرما دفنا کے گئے ہیں، مت رو بچے امی ابا باجی بھیا چندرما سورج یہ سب تجھ کو اور رلوائیں گے، اور اگر تو مسکائے گا تو شاید سارے ایک دن بھیس بدل کر تجھ سے کھیلنے لوٹ آئیں گے۔ تو بہت ہی خوبصورت لوریت جو فیض صاحب نے فلسطینی بچوں کو دی، اور یہ آج کل میں جو دیکھ رہا ہوں بہت ہی ہے نا، میرا خیال ہے کہ اس وقت یہاں بریک کا وقت ہے، بالکل یہاں لیں گے ایک بریک، حاضر ہوں گے بریک کے بعد، آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو۔ And we are right back after the break. بات کریں گے کرونا کی تیسری لہر کی، تو گورنمنٹ کا دعویٰ ہے کہ لاک ڈاؤن کے مثبت اثرات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ کرونا کے مثبت کیسز اور اموات میں نمایاں کمی ہوئی ہے، اور کرونا کے پھیلاؤ کی شرح 10% سے کم ہو کر تقریباً 8% رہ گئی ہے۔ لیکن اگر ہم بات کریں لاہور کی صورتحال کی، تو جو حکومتی دعوے ہیں وہ اس کے بالکل برعکس ہیں۔ لاک ڈاؤن کے باوجود لاہور میں جو ہے کرونا وہ تیزی سے پھیل رہا ہے، اور جو مثبت کیسز کی شرح ہے وہ ایک بار پھر سے بڑھ کر 23% ہو گئی ہے، اور پنجاب گورنمنٹ نے لاک
لاک ڈاؤن جو ہے وہ 30 مئی تک بڑھا دیا ہے. NCOC نے عید کی چھٹیوں میں کورونا SOPs پر عمل درآمد کو جو ہے وہ اطمینان بخش قرار دے دیا ہے. اور لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی ہے انہوں نے, اور ملک بھر میں ٹرانسپورٹ پر پابندیاں ختم کر دی ہیں, جس کے بعد بین الصوبائی انٹرسٹی اور انٹراسٹی ٹرانسپورٹ بحال ہو گئی ہے. آج سے تمام بازاروں اور دکانوں کو رات 8 بجے تک کھولنے کی بھی اجازت دے دی گئی ہے, لیکن تعلیمی ادارے 23 مئی تک بند رکھے جائیں گے. اب NCOC کا جو اگلا اجلاس ہے وہ 19 مئی کو ہوگا, جس میں SOPs اور کورونا کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن کا عمل مزید تیز کر دیا گیا ہے. 30 سال سے زیادہ عمر والے افراد کی رجسٹریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے. وقار صاحب, ہم کورونا کی بات کریں گے. اس وقت رانا ثناءاللہ جو ہے وہ لاہور میں گفتگو کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ جہانگیر ترین جو ہے ان سے ان کا کوئی رابطہ نہیں, ان کی اور یا ان کی جماعت کا کوئی رابطہ نہیں ہے, لیکن ان کے ساتھ جہانگیر ترین کے ساتھ ہمدردی بھی اس کا اظہار بھی کر رہے تھے. ہم بیسیکلی کرونا کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اور کورونا کی جو صورتحال ہے, اس صورتحال جو اس وقت ہے, یعنی جو عید گزری ہے, لاک ڈاؤن بھی رہا ہے, اسی صورتحال پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے محمد ہارون نے, جو کہ ہمارے لاہور کے رپورٹر ہے, اور کراچی سے ہمیں آفتاب خان جو ہے وہ جوائن کریں گے. تو میرے خیال سب سے پہلے ہم ہارون صاحب سے بات کر لیتے ہیں. لاہور سے ایکسپریس نیوز کے نمائندے محمد ہارون صاحب سے بات کرتے ہیں. لاہور میں اس وقت کورونا کی صورتحال کیا ہے, مطلب ہمیں ایک جنرل تھوڑا سا بتا دیجیے, اور عید کی چھٹیوں میں جو لاک ڈاؤن کے دوران شہریوں کی جانب سے SOPs پر کس حد تک عمل کیا گیا. ہارون صاحب. اور جو بالکل لاہور کی صورتحال جو ہے وہ خاصی اچھی نہیں ہے. عید کی چھٹیوں میں جو ہے مکمل لاک ڈاؤن ضرور کیا گیا تھا. مارکیٹ, شاپس, ہر طرح کے جو ہے کاروباری مراکز بند کیے گئے تھے, لیکن اس کے باوجود جو ہے لوگ باہر بھی نکلتے رہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو پولیس اور انتظامیہ تھی انہوں نے بڑے بڑے بازاروں کے اندر جو ہے وہ چھاپے مارے. گرا کر جو شاپنگ کا عمل جاری تھا وہاں پہ لوگوں کی گرفتاریاں بھی ہوئیں, اور زبردستی ان کو اندر بھی بند کیا گیا, اور یہ تمام کاروباری مراکز جو انڈر گراؤنڈ کھلے ہوئے تھے ان کو بند کروانے کی کوششیں بھی جاری رہیں. گزشتہ رات بھی SOPs کی خلاف ورزی پر جو ہے مختلف کیفیز کے اوپر چھاپے مارے گئے. لاہور میں اب صورتحال یہ تھی کہ عید کے دوسرے دن کی جو صورتحال آئی تھی اس میں کہا گیا تھا کہ 483 کیسز جو ہیں وہ نئے رپورٹ ہوئے ہیں لاہور میں, لیکن گزشتہ روز کی جو ہمارے پاس سامنے صورتحال آئی اس میں 1073 کیسز سامنے آئے. تو ایک روز کے اندر ہی کیسز کا ایک دم بڑھ جانا جو ہے وہ کافی تشویشناک ہے. اور لاہور کے جو ہسپتال ہیں ان میں صورتحال کچھ خاصی اچھی نہیں ہے. وینٹیلیٹرز جو ہیں وہ تقریباً 80% زائد بھر چکے ہوئے ہیں. جو وارڈز ہیں وہاں پر کورونا کی بہتات ہے مریضوں کی, اور روزانہ کی بنیاد پر جو ٹیسٹ ہو رہے ہیں ان میں مریض بالکل سامنے آ رہے ہیں. آج بھی ابھی جو رپورٹ وہ سامنے آنی ہے. لاک ڈاؤن جو ہے مکمل طور پر اب ختم تو نہیں کیا گیا, اس میں نرمی کر دی گئی ہے. تمام مارکیٹ جو ہیں وہ کھول دی گئی ہیں, جو صبح 8 بجے سے شام 8 بجے تک کھلی رہیں گی, اور اسی طرح تمام سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. لیکن عید کی چھٹیوں میں جو ایک چیز دیکھنے کو ملی وہ یہ تھی کہ شہریوں کی جانب سے کورونا SOPs پہ خاطر خواہ عمل نہیں کیا گیا. انتظامیہ اور پولیس سمیت جو دیگر ادارے تھے وہ کوشش ضرور کرتے رہے کورونا SOPs کے اوپر عمل درآمد کروانے کی, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ شہری باہر بھی نکلے, ملنا جلنا بھی رہا. صرف ریسٹورنٹ کے اوپر بیٹھ کر کھانا کھانے کے پر پابندی رہی. اس کے علاوہ جو دیگر بڑے بڑے اجتماعات ہوتے تھے, بڑی بڑی پارٹیاں ہوتی تھی, ان پر پابندی رہی ہے. لیکن لوگوں نے اپنے گھروں کے اندر جو ہے بھرپور طریقے سے عید کو انجوائے بھی کیا. جی آفتاب خان صاحب کی طرف جائیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ اس وقت کراچی کی کیا صورتحال ہے. آفتاب صاحب, بالکل کرونا کے حوالے سے جی بالکل آ رہی ہے. کرونا کے حوالے سے کراچی کی اور سندھ کے دیہی اضلاع کی اگر ہم بات کریں تو چونکہ تیسری جو لہر آئی کرونا کی, اس کی وجہ سے جو دیگرگو صورتحال پیدا ہوئی دنیا بھر میں, اور خاص طور پر ہمارے پڑوسی ملک میں جو حالات رہے ہیں اس کے پیش نظر پھر جب یہاں پہ 9 مئی سے 16 مئی تک جو ہے وہ لاک ڈاؤن کی طرف گئے, تو ابتدا میں جو ہے وہ تھوڑی سی کیونکہ شہری اس بات پہ آمادہ دکھائی نہیں دیے ہیں, کیونکہ بہرحال ان کے ذہنوں میں ایک تاثر آج بھی لوگوں کے ذہنوں میں کہ یہ جو ہے بلا وجہ کے ایک پروپیگنڈا ہے, اور اسی تاثر کی بنا پر لوگوں نے جو ہے وہ لاک ڈاؤن کے باوجود جو ہے وہ کاروبار کھولنے کی کوشش کی, جس میں چھوٹی مارکیٹوں کی میں بات کر رہا ہوں کہ وہاں پر جو ہے وہ انہوں نے یہ کوشش کی کہ اس فیصلے کے خلاف جایا جائے. لیکن اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ کمشنر, ڈپٹی کمشنر کے ذریعے اور اسسٹنٹ کمشنر کے ذریعے جو ہے پولیس جو ہے خاص طور پر متحرک ہوئی, اور یہ تمام جتنے بھی لوگ یہ تھے جو کہ اس کے خلاف جا رہے تھے ان کی گرفتاریاں بھی ہوئی, دکانیں بھی سیل کی گئی اور ان کو جرمانے بھی کیے گئے. اس کے بعد جو ہے ہم نے یہ دیکھا کہ یہ آخری عشرے میں جو 1 ہفتے کے لیے تمام طرح جو لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا اس کے بعد جو ہے وہ حالات بتدریج جو ہے وہ بہتری کی طرف گئے. اگر ہم عید پہ بات کریں, کراچی میں جو 3 روزہ عید کے 3 دن تک جو ہے وہ حالات جو ہے مکمل طور پر کنٹرول رہے. ہماری سب سے بڑی جو تفریح کراچی میں وہ سی ویو ہے, جہاں پہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہے رخ کرتے ہیں عید پر. نہ صرف کراچی کے لوگ بلکہ سندھ کے مختلف اضلاع سے جو لوگ یہاں آتے ہیں عید پر,
لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ وہاں ہو کا عالم تھا اور کسی فرد واحد کو بھی جانے کی اجازت وہاں نہیں دی جا رہی تھی. پولیس کی سختیوں کی وجہ سے, سخت فیصلوں کی وجہ سے, آفتاب صاحب میں ذرا تھوڑی دیر کے لیے ہم لاہور میں ہارون صاحب کی طرف جائیں گے. ہارون بھائی یہ بتائیے گا کہ جو پنجاب حکومت ہے اس نے لاہور میں کورونا کے جو پھیلاؤ ہے, مطلب وہ جو نظر آ رہا ہے, اس کے باعث لاک ڈاؤن کو جو 30 مئی تک بڑھا دیا ہے. سب سے پہلے تو میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہ لاک ڈاؤن کی ڈیفینیشن اب کیا ہے, یعنی وہ 8 بجے تک دکانیں کھلی رہیں گی, اس کے علاوہ اس ڈیفینیشن میں اور کیا کیا آئے گا جو 30 مئی تک جو لاک ڈاؤن جو بڑھا دیا گیا ہے, اس کی تفصیلات بتائیے گا. جی بالکل, لاک ڈاؤن جو 8 مئی سے 16 مئی تک کے لیے کہا گیا تھا وہ مکمل لاک ڈاؤن تھا, جس میں تمام بڑی مارکیٹیں, شاپس, اس کے بعد تمام کاروباری مراکز جو مکمل طور پر بند تھے. کسی کو بھی جو ہے فرد واحد سمیت کسی بھی مارکیٹ کو کھلنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی. لیکن اب 17 مئی سے جو نیا لاک ڈاؤن کا نفاذ جاری کیا گیا, اس کے مطابق جو ہے مارکیٹیں صبح 8 بجے سے شام 8 بجے تک کھلیں گی. بظاہر یہ لاک ڈاؤن میں نرمی ہی کی گئی ہے, مکمل لاک ڈاؤن سے ختم کر کے جزوی لاک ڈاؤن پر آ گئے ہیں. اس میں جو دکانیں کھولنے کی مکمل طور پر 24 گھنٹے اجازت دی گئی ہے, ان میں صرف فارمیسیز ہیں, شاپس ہیں دیگر, ان کو کھولنے کی اجازت ہے. لیکن جو باقی تمام مارکیٹس ہیں وہ صبح 8 بجے کھلیں گی, شام 8 بجے ان کو مکمل طور پر بند کرنے کے حکم جاری کیا گیا. تو اس اب لاک ڈاؤن کی جو ہے وہ صورتحال تبدیل ہو چکی ہے. یہ لاک ڈاؤن میں نرمی ہی کہلائے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دوران جو ہے کورونا SOP اس کے اوپر کس حد تک جو ہے عمل کروایا جاتا ہے, کیونکہ اس سے قبل جو ہے ہم نے دیکھا کہ عید کی شاپنگ لوگوں نے کرنی تھی تو بہت حد تک جو لوگوں نے کورونا SOP اس کے اوپر عمل نہیں کیا. لیکن اب شاید عید ختم ہو چکی ہے, اس وجہ سے حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کی جائے. لوگوں نے گھروں میں سے کم نکلنا ہے, گرمی کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے, تو دن کے اوقات میں بھی شاپنگ کا عمل جو ہے وہ کم رہے گا. شادی بیاہ کے اوپر مکمل طور پر پابندی ہے, انڈور اور آؤٹ ڈور ہم امید کرتے ہیں کہ پابندی ہے. تو یہ حکومت ایک اسٹیپ لی ہے. ہارون بھائی, ہم امید کرتے ہیں کہ لاہور کے شہری اور پورے پاکستان کے شہری جو ہیں اب کم از کم, یہ ہمارے اپنے مسائل ہیں, یہ ہمارا اپنا, یعنی اگر کورونا کے حوالے سے ہم حفاظتی اقدامات کو اور ان معاملات کو یقینی بنائیں گے تو بہت اچھی بات ہے. بالکل ایگزیکٹلی, بلکہ ہم ہارون وغیرہ کو لیں گے ویکسینیشن کے حوالے سے بھی, اور بہت سارے اور بھی ایسے موضوعات ہیں. تو بہت شکریہ ہارون بھائی, بہت شکریہ آفتاب بھائی. ہم بریک کا وقت ہے جی, ہم لیں گے بریک, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اب دیکھتے رہیے ایکسپریسو. And we are right back after the break. بات کریں گے بحیرہ عرب میں بننے والے طاقتور سمندری طوفان توقتے کی. تو محکمہ موسمیات کے مطابق سمندری طوفان نے بھارتی ساحل سے ٹکرانے کے بعد اپنا رخ تبدیل کر لیا ہے, اور طوفان کی سمت تبدیل ہونے سے پاکستان کی ساحلی پٹی سے خطرہ ٹل گیا ہے. تاہم 20 مئی تک سمندر میں طغیانی کی کیفیت رہے گی. محکمہ موسمیات کے مطابق سمندری طوفان پاکستان کی ساحلی پٹی سے دور ہو کر گزرے گا, جس کے باعث کراچی میں بارش کا خطرہ بھی جو ہے وہ کم ہو گیا ہے. تاہم گرم ہواؤں کی وجہ سے لو کی صورتحال رہے گی. ادھر طوفان کے باعث کیٹی بندر اور ساحلی پٹی پر موسم تبدیل ہو گیا ہے. ٹھٹھا اور گردن ہوا میں تیز ہواؤں کے ساتھ مٹی کی طوفانوں نے لوگوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے. سندھ حکومت اور NDMA نے ریڈ الرٹ جاری کر دیا ہے, اور سمندری طوفان کے ممکنہ اثرات سے نمٹنے کے لیے کنٹرول روم قائم کر دیے گئے ہیں. ایمرجنسی پلان ترتیب دے دیا گیا ہے, جبکہ کراچی میں جو بورڈز ہیں شہروں پہ وہ ہٹا دیے گئے ہیں, ان کی ہدایت کر دی گئی ہے. اور سمندری طوفان سمیت کسی بھی قدرتی آفت کے ممکنہ اثرات سے نمٹنے کے لیے پیشگی انتظامات انتہائی ضروری ہیں. جس طرح دبئی کی ایک کمپنی ہے میگنیٹک ٹیکنالوجیز نے, تو انہوں نے ویدر جنریٹر نام کی ایک مشینیں بنائی ہیں, اور میرے لیے بڑا حیران کن تھا. گو کہ اس طرح کی چیزیں ہم کافی عرصے سے سن رہے تھے کہ ناسا نے بھی اس حوالے سے کچھ پیش رفت کی ہے, اب یہ بھی ہے, لیکن یہ کافی نتیجہ خیز ثابت ہوئی ہے کہ جو سمندری طوفان کی یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ اس کی جو شدت ہے اس کو کم کرنے اور اسے موسم پر اثر انداز ہونے سے روکتی ہے. مشرق وسطیٰ میں سمندری طوفان توقع کے ممکنہ اثرات میں ان مشینوں کو کامیابی سے استعمال کیا گیا. پاکستان کو بھی یہ مشینیں خریدنے کی پیشکش کی گئی تھی, تاہم حکومت ابھی تک اس سلسلے میں فیصلہ کرنے سے قاصر رہی ہے. یہ روسی ساختہ مشینیں ماحولیات کے کئی مسائل حل کرنے میں معاون اور مددگار رہتی ہیں. اس صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے میگنیٹک ٹیکنالوجیز پاکستان کے میر مظہر صاحب نے. مظہر صاحب, میری آواز آ رہی ہے سر آپ کو؟ سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بھارتی ساحل سے ٹکرانے کے بعد سمندری طوفان کی سمت تبدیل ہو گئی ہے, اور یہ طوفان پاکستان کی ساحلی پٹی سے دور سے اب گزرے گا. تو کیا اب یہ سمجھا جائے کہ پاکستان میں سمندری طوفان کا خطرہ ٹل گیا ہے؟ میرا نہیں ہے خیال جی, کیونکہ سمندری طوفان کا جو خطرہ ہے یہ کراچی اور کیٹی بندر ٹھٹھا ڈسٹرکٹ کو تو ہٹ نہیں کرے گا, مگر میں اس وقت بیٹھا ہوں میرپور خاص میں جو سائیکلون ایریا ہے, یہ اولڈ تھرپارکر ہے,
है 90 में 3 डिस्ट्रिक्ट बने थे, थरपारकर, उमरकोट और मीरपुर खास। जी। तो ये सारा एरिया गुजरात से और राजस्थान से लगता है। जी, तो बिल्कुल। अभी भी जो ये साइक्लोन हिट करेगा वो गुजरात के हमारा जो जमीन इलाका है, बदीन डिस्ट्रिक्ट है, ये सारा एग्रीकल्चर एरिया है, मीरपुर खास का, उमरकोट का, ये सारा एग्रीकल्चर एरिया है। तो ये अभी भी हमें खतरा है कि बारिश हो सकती है और इसके मट्टी के तूफान से क्रॉप खराब होती है, घर का मतलब एक इशू तो बहुत बड़ा है। मगर चूंकि कराची को डायरेक्ट हिट नहीं कर रहा, इसीलिए हम समझते हैं कि जो डायरेक्ट हिट ना करे तो खतरा टल जाता है। हालांकि इसका इफेक्ट रहेगा और ये आते रहते हैं। तालपुर साहब, आप ये कह रहे हैं कि थर जो है, जिन अजला का आपने नाम, वहाँ यानी वो मुतासिर होगा? जी, बदीन और थरपारकर अभी भी जो आज अभी की जो अपडेट है उसमें बदीन, थरपारकर, मीरपुर खास इस इलाके में बारिश कहीं कहीं ज्यादा हो सकती है और हवा की स्पीड ज्यादा हो सकती है और डस्ट। ठीक, अच्छा मज़हर साहब, एक मैं वेदर जनरेटर मशीनों के हवाले से मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट है। मैं ये पूछना चाहूँगा कि मशरिक़ वस्ता में जो समुद्री तूफानों के तौर वो जो वेदर जनरेटर मशीनें इस्तेमाल की गई हैं, ये मशीनें क्या हैं और ये समुद्री तूफान को मतलब कम करने में किस तरह से मददगार साबित होती हैं? ये प्रेडिक्ट करने में का मतलब इनका क्या तरीक़ाकार क्या है? इसमें जनाब ऐसे है कि ये रेशन टेक्नोलॉजी है। रेशंस ने इसको 90s में इन्वेंट किया था और ये अभी 92 से दुबई में है और 2000 से दुबई की वेदर में ये इम्पैक्ट डाल रहे हैं। और आजकल आपको पता है कि कानून बरसातें और ये सारी चीजें तो कुदरत का कानून है, लॉ ऑफ नेचर के तहत होती है, कानून फितरत है। मगर आज हमें पता चल जाता है हफ्ता 15 दिन पहले कि डायरेक्शंस हवा का, क्लाउड्स की फॉर्मेशन का, साइक्लोन्स का। तो ये जो वेदर जनरेटर्स हैं ये नेचुरल ग्रीन टेक्नोलॉजी है। ये नेगेटिव आयन ऊपर एटमॉस्फेयर में भेजते हैं और यही रेन को क्लाउड फॉर्मेशन भी करते हैं और ये वाइस वर्सा क्लाउड को डिस्टर्ब भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर ये जो हमारा साइक्लोन है जो हिट कर रहा है, इससे पहले हमने ओमान में किया था कयार और माहा एक था, ये आया था अक्टूबर में 2019 में, तो वो भी समुद्र के अंदर ही उसको डिफ्यूज किया था, हालांकि वो ओमान को डायरेक्ट हिट कर रहा था। इसी तरह अगर हमारे पास ये डिवाइसेस अभी सिंध में होती तो हम ये इसको समुद्र के अंदर ही इसको कर सकते थे। इसकी नुकसानात को कम से कम किया जा सकता है। और ये अगर हमारे पास लगी हुई हो, ये इस वक्त दुबई में लगी हुई हैं और ईरान में लगी हुई हैं, काजाकिस्तान में लगी हुई हैं, रूस में लगी हुई हैं और ये नेचुरल है, ये ग्रीन टेक्नोलॉजी है और ये इतनी महंगी भी नहीं है और ये इसकी मेंटेनेंस कास्ट लो है। इसको पावर सिर्फ 2 kVA चाहिए, सिर्फ 2 kVA, 2 kVA के पावर में ये मशीन चलती है और ये एक स्टेशन में 5 वेदर जनरेटर की स्टेशंस होती हैं और इसमें सिर्फ 41 वेदर जनरेटर को 40 फीट की स्पेस चाहिए। अच्छा, ये तालपुर साहब बड़ी आपने इंटरेस्टिंग बात की है कि ये महंगी, यानी उस हवाले से इतनी महंगी नहीं है 2 kVA की एक, और ये बड़ी दिलचस्प बात है। अच्छा, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान को भी ये मशीनें खरीदने की पेशकश की गई थी, ये मशीनें खरीदने की पेशकश किस सतह पर की गई थी और क्या जवाब यानी पाकिस्तान ने दिया, या ये क्या था? रिसेंटली हमने तो मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स में अप्लाई किया था, मगर रिसेंटली जब नई गवर्नमेंट आई थी तो फैसल वाडवा साहब थे, मिनिस्टर थे, तो उन्होंने अप्रोच की थी, मेरे साथ मीटिंग भी की थी, सारी स्टेक होल्डर से प्रेजेंटेशन भी हुई थी। उसके बाद फिर वो खत्म हो गई बात। वो एक्चुअली रेन एनहांसमेंट में चाह रहे थे, कराची में उस वक्त बहुत कहत था, तो हम हब डैम भरना चाह रहे थे, दूसरे डैम भरना चाह रहे थे थ्रू रेन, तो वो फिर खत्म हो गई। इसी तरह फिर पोल्यूशन के लिए स्मोक और पोल्यूशन होती है, इसमें एयर क्लीन नहीं होती, क्योंकि हमारे पास आप हैरान होंगे कि दुनिया में जब मौसम की खबरें आती हैं तो वो मिनिमम मैक्सिमम के अलावा एयर क्वालिटी भी बताते हैं, मगर चूंकि हमें एयर क्वालिटी सूट नहीं करती तो हमारी वेदर न्यूज में वो नहीं होती। तो अभी हमें लाहौर से भी राब्ता हुआ, जब हमें स्मोक और फॉग और डस्ट का बहुत इशू होता है, पोल्यूशन होती है कराची में भी, तो वो फिर तालपुर साहब बहुत शुक्रिया। ये तो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और बहुत ही मालूमाती था कि साइंस जो है वो किस सतह पे आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने हमें बताया और इस पे हम मजीद अब रिसर्च करेंगे, मजीद आपको नाज़रीन आगाह करेंगे कि ये वेदर जनरेटर्स जो हैं किस तरह काम करते हैं। इस वक्त हम लेंगे एक ब्रेक, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद, आप देखते रहिए एक्सप्रेसो। And we are right back after the break. प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि खुदादाद सलाहियतों के मालिक जमील नक्श, जिनकी
दूसरी बरसी गुज़श्ता रोज़ मनाई गई। जमील नक्श कराना इंडिया में पैदा हुए और तकसीम हिंद के बाद लाहौर में रहाइश इख्तियार की। उन्होंने म्यूज़ स्कूल ऑफ आर्ट लाहौर से इब्तदाई तालीम हासिल की। वो अपनी तर्ज के मुनफरिद मुसव्विर थे और अपने तख्लीकी जहन और खुदादाद सलाहियतों से अपने फ़न को नुक्ता अरूज पर पहुँचाया। उन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुसव्वरी की, ख़ास तौर पर औरत, परिंदे, घोड़े उनका पसंदीदा मौजू रहा। स्टिल लाइफ, कैलीग्राफी और मिनिएचर भी बुनियादी असूलों के अंदर रहकर इन्होंने इस फ़न में शामिल किया। आर्ट के और फ़न के मुमताज़ नाक़दीन कहते हैं कि ऐसे ज़हीन आर्टिस्ट, ऐसे ज़हीन फ़नकार सदियों में पैदा होते हैं। इन्हें लेजेंड के तौर पर याद रखा जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान ने इनके फ़न के एतराफ़ में उन्हें तमग़े हुस्न कारकर्दगी और सितारे इम्तियाज़ से नवाजा, जबकि जमील नक्श के नाम पर म्यूज़ियम में उनकी दिहाइयों में तैयार करदा फ़नपारों को रखा गया है। जमील नक्श ने बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की संजीदा फ़न मुसव्वरी को रोशनास कराने में एक इंतहाई अहम किरदार अदा किया। जमील नक्श की जो ज़िंदगी पर बात करने के लिए हमारे साथ उनके बेटे और बेटी मौजूद हैं। बात ये है ना कि मैं उससे पहले कि उनसे गुफ्तगू हो, मैं एक दो चीज़ें अर्ज़ करूँ। मतलब आर्ट में पाकिस्तान और फ़न में लाहौर में और लाहौर की जो कदीमी ये जो दरसगाहें हैं, इनका कितना बड़ा किरदार है कि क्या ज़बरदस्त और क्या बड़े फ़नकार जो हैं वो पैदा हुए लाहौर में। और ये जो ख़ासकर फ़न मुसव्वरी है, इसमें तो एक ऐसा मतलब बड़ा नाम पैदा हुआ है। और उन्होंने अब फिर आर्ट जो है, ये आर्टिस्ट जो है, ये जो फ़नकार है, वो बज़ाते खुद एक मतलब कितनी बड़ी पाकिस्तान की असल में सफारतकारी जिसको हम कहते हैं, पाकिस्तान के असल सफ़ीर जो है वो यही होता है। मेरा ख्याल है कि हमारे साथ इस वक्त हैं सुज़ैन हैं और मोना नक्श उनकी बेटी मौजूद है, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन एक्सप्रेसो। सबसे पहले मैं मोना नक्श की तरफ आऊँगी, उनसे जानना चाहूँगी कि आपका रिश्ता जो है आपके वालिद साहब के साथ कैसा था और उनको ज़िंदगी में आपने कैसा पाया? देखिए, अगर मैं वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। आपके सवाल का जवाब मैं इस तरह से शुरू करती हूँ कि अगर मैं अपने बचपन में जाती हूँ तो मुझे बहुत जल्दी ये एहसास हो गया था कि मेरा जो घर है वो मेरे दोस्तों के घर से मुख्तलिफ है और मेरे जो वालिद हैं वो मुख्तलिफ सोच के आदमी हैं। तो उस वक्त जाहिर सी बात है, वो जो उम्र थी उसमें आपके अप्रोच डिफरेंट होती है, लेकिन हमारी ऑब्जर्वेशन जो थी वो ग्रो कर रही थी। हाँ, लॉजिक नहीं समझ आ रही थी, लेकिन ऑब्जर्वेशन ग्रो कर रही थी। तो इस हमारा समझिए जो घर था उसका स्लोगन था कि आर्ट इज नॉट अ प्रोफेशन, इट्स अ वे ऑफ लाइफ। तो इसके अंदर मैं बीच में ऐड करूंगा। जी जी। और जैसे मोना ने बात की अभी, तो इस बात का अंदाजा हमें बचपन में हो गया था कि ऑवर्स इज नॉट अ स्टीरियोटाइप फादर, रिवायती वाले नहीं थे। और जब हम बहुत छोटे थे, आई स्टिल रिमेंबर, वी वर नॉट अलाउड टू गो इन हिज स्टूडियो, निकाल देते थे। और जब काम नहीं कर रहे होते जाओ तो भी निकाल देते थे, ये कहकर कि अब मैं ज्यादा काम कर रहा हूँ। तो ही वाज ऑलवेज इन डायलॉग विद हिमसेल्फ। और जैसे मोना ने भी कहा कि वो जो एक मंत्र था घर का कि चीजों को देखो, समझो, डोंट बी रिएक्शनरी। फिर जो उसका हमें ये फायदा हुआ, बच्चों कहते थे कि वी केम आउट ऑफ हिज इन्फ्लुएंस वेरी अर्ली इन आवर लाइफ और अपने फैसले खुद करने की सलाहियत थी और उनके शैडो से निकल गए हम लोग। ये जो था, हमारी जो ट्रेनिंग थी वो क्वेश्चन और ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड थी। हम कहीं गैलरी में जाते थे तो वालिद हम जब आते थे तो हमसे सवाल जो किया करते थे, तो उससे हमें ये मालूम होता था कि भी जब आप कहीं जाते हैं किसी नुमाइश में तो तस्वीर को किस तरह से देखना चाहिए। तो हमारे लिए उनके सवालात बहुत बड़ा एक सीख थे। तो हमारा घर जैसे मौसीकी में घराने होते हैं, हमारा घर आर्ट का घराना था। क्या बात है। मैं एक सवाल सुज़ैन साहब से पूछना चाहूँगा कि उनकी जो मौजू है वो औरत है, वो परिंदे हैं, वो अच्छा उन्होंने, अगर मैं ये कहूँ कि उन्होंने वेरिएशन ज़्यादा उसमें नहीं है, लेकिन एक ख़ास मौजू को मुंतखब किया और यूँ कहिए कि ज़र्रे में कायनातें, यानी जो इस तरह कहते हैं ना ज़र्रा और उस ज़र्रे में कायनातें दरियाफ़्त करना, तो वो उसके अंदर वो कायनातें दरियाफ़्त करते रहे और डिटेल्स में और इंतहाई उसमें आप इससे एग्री करेंगे? मैं अगर तो देखिए, मेरे अब्बा को जमील नक्श को जो रिकग्निशन मिली है विमेन इन पिजन से, तो
وہ ایک بات کہا کرتے تھے کہ سبجیکٹ ضروری نہیں ہوتا, سبجیکٹ کو کیسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے وہ ضروری ہے. تو انہوں نے اس سبجیکٹ کو 6 دہائیوں میں مختلف انداز سے ہمارے سامنے پیش کیا ہے. کبھی وہ ویمن اینڈ ہارس میں تھا, کبھی وہ مدر اینڈ چائلڈ کی سیریز میں تھا, کبھی وہ پراجنا پارامیتا کی سیریز میں تھا, جس کی لائنز جو تھیں وہ ہم کو انٹیلیجنٹ آڈینس کو ایڈریس کرتی ہیں, اور ان کے جو رنگ ہیں وہ بالکل ایک تاریخ میں ہمیں کہیں لے کے چلے جاتے ہیں. آپ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے آپ کے سامنے جب کوئی بھی آرٹسٹ کچھ تخلیق کرتا ہے تو اس کام کی وہ بازگشت ہوتا ہے, اس کا کام پرانے دور کی بازگشت ہوتا ہے. تو ابا کا کام آپ ایک کینوس پہ اگر آپ دیکھیں کوئی رنگ ہے یا کوئی خیال ہے جو بکھرا ہوا ہے, اب اس کو سمیٹنا ہے, تو یہ جو بکھرنے اور سمیٹنے کا جو عمل ہے یہ آرٹسٹ اس کو بیلنس کرتا ہے اور ماضی کو حال سے ملاتا ہے. تو ابا کے یہاں جو ماضی اور حال کا تعلق ہے وہ بہت خوبصورت اور بہت اسٹرانگ ہے. سیزان صاحب آپ بتائیے گا کہ نقش صاحب جو ہیں ان کے والد یعنی آپ کے جو دادا ہیں ان کے بارے میں And we are right back after the break. اب بات کریں گے نکلے تیری تلاش میں کی, اور نکلے تیری تلاش میں جو ہے وہ اس پہ جو کتاب ڈسکس ہونے جا رہی ہے طاہر صاحب کے ساتھ وہ ہے سنو لیک. اور پہلے عمران اور ارملہ جو ہے وہ لنک دیا کرتے تھے, آج ہمیں اپنے ہی سیگمنٹ کا ہم لنک دے رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر آپ ہمیں ہی دیکھیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نکلے تیری تلاش میں یہ جو کتاب ہے یہ بہت ہی زبردست قسم کی کتاب اس لیے کہ میں بہت عرصے سے اس کتاب کا انتظار کر رہا تھا کہ کب سنو لیک آئے گی, کیونکہ دنیا کا مشکل ترین ٹریک جو ہے, دنیا کے طویل ترین گلیشیئرز جو ہیں بیافور, سارا کچھ آپ ابھی نہیں بتائیں گے نا, تھوڑا سا سسپینس رکھیں. آف کورس. اور طاہر صاحب سے بات کرتے ہیں نکلے تیری تلاش میں کتاب سنو لیک پر. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں نکلے تیری تلاش میں اور میں ہوں وقار احمد. اس دفعہ طاہر صاحب سے ہم نے جس کتاب پر گفتگو کرنی ہے اس کا نام ہے سنو لیک. مجھے بھی بہت شدت سے انتظار تھا اور طاہر صاحب کے بہت سارے جو چاہنے والے ہیں ان کو اس کتاب کا شدت سے انتظار تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ سنو لیک ایک ایسی کتاب ہے جو کہ سنو لیک ٹریک پر مبنی ہے. سنو لیک کا جو ٹریک ہے اس کو شاید طاہر صاحب کی زندگی کا سب سے بڑا ایڈونچر کہا جا سکتا ہے. سنو لیک دنیا کا مشکل ترین ٹریک ہے. بیافور ہسپر گلیشیئر جو ہے وہ آپس میں مل کے 120 کلومیٹر کا یہ جو سفر ہے یہ مشکل ترین سفر ہے جو کہ طاہر صاحب نے کیا, اور اس پر کتاب لکھی سنو لیک جو کہ ایک بیسٹ سیلنگ کتاب ہے جس پہ ہم نے بات کرنی ہے. طاہر صاحب السلام علیکم. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ آپ نے اس کتاب کا انتصاب جو ہے وہ تلمیذ حقانی کے نام کیا ہے, تو اس کا کچھ پس منظر بتائیے. وقار یوں جان لیجئے کہ اگر تلمیذ حقانی نہ ہوتے جی تو میں آج ادیب نہ ہوتا. یہ ان زمانوں کی بات ہے جب 69 میں میں 15-16 ممالک کی آوارہ گردی پہ گیا, واپسی پہ کتاب شروع کی اور اس کے اوپر ریسرچ کر رہا تھا. ابھی میری کوئی چیز شائع نہیں ہوئی تھی سوائے 1958 میں جو میں نے لنڈن سے ماسکو تک کا سفر نامہ لکھا. جی جی. تو ایک صاحب آئے مجھے دکان پہ ملنے کے لیے, کہنے لگے میں پنجاب پبلک لائبریری میں گیا ہوں, وہاں پہ لائبریرین ہے نذیر صاحب. انہوں نے کہا کہ یہاں پہ ایک نوجوان لڑکا آتا ہے, میں ان دنوں نوجوان, اور وہ سارا دن تہہ خانے میں بیٹھ کے پرانے مخطوطے جو ہیں اندلس کے بارے میں, اسپین کے بارے میں, اس کا تاریخ جغرافیہ, تو ان کی ورگردانی کرتا ہے اور اس کے نوٹس تیار کرتا ہے. تو میں نے کہا جی ہاں ایسا ہی ہے. تو کہنے لگے کہ میں اندلس کے عشق میں مبتلا ہوں اور میں ہر اس شخص کو دیکھنے چلا جاتا ہوں جو اندلس دیکھ چکا ہے. اندلس کے ساتھ ان کی وابستگی اتنی شدید تھی کہ ایٹ ٹائمز مجھے ہنسی بھی آتی تھی کہ مثلا کہیں کوئی بینڈ آیا ہے گوروں کا, ان کو پتہ چلا ہے کہ اس میں کچھ اسپینش بھی ہے ڈھول والا, اس کے لیے گلدستہ لے کے پہنچ گئے کہ یہ بھی اندلس کا ہی ہے. تو باہر تھا اور انہوں نے آنا جانا شروع کیا, مجھ سے اندلس کی داستانیں سنتے رہے. تو ایک روز کہنے لگے کہ آپ نے کچھ لکھا بھی ہے اس کے بارے میں. میں نے کہا جی یہ کتاب لکھی ہوئی ہے اور وہ پڑھی ہوئی رجسٹروں میں. تو میں نے اس زمانے میں 15-16 جو میگزین تھے, فلمی, غیر فلمی, ادبی, غیر ادبی, ہر نوعیت کے, ان کو میں نے لکھا تھا کہ میں نے ایک سفر نامہ لکھا ہے اور میری خواہش ہے کہ کتابی صورت میں بھی
किसी एक ने जवाब नहीं दिया। अच्छा। तो मैंने उनको बताया, कहने के लाएँ अपनी पहली किस्त उसकी निकालें। वो मुझे ले गए सैयारा डाइजेस्ट के एडिटर मकबूल जहांगीर के पास। अच्छा, मकबूल जहांगीर आप जानिए कि शिकारियात के माहिर तस्लीम किए जाते हैं, दरमियाने से कद के गोल मटोल से शख्स थे, इंतहाई आला उर्दू लिखते थे। क्या बात। और समोसे बड़े शौक से खाते थे। मुझसे उन्होंने मुसद्दा लिया, कल के छप जाएगा, और उस वक्त मैंने उसका नाम रखा था जाइयो बदेस। अच्छा। एक गीत था कि पता नहीं रोएंगी अखियाँ और जाइयो ना बदेसवा, तो मैंने कहा कि नहीं, जाइयो बदेस उसका नाम रखा। और वहीं पे हफीज़ जलंधरी साहब से मेरी पहली मुलाकात हुई। हफीज़ साहब बड़े गोया बागो बहार शख्स थे, बाद में भी मुलाकातें रहीं उनके साथ। एक मेरा ये ताल्लुक भी था कि उनकी बेटी रज़ा मेरे साथ पीटीवी के ड्रामों में काम करती थी, आजकल मेरा ख्याल कनाडा में। और मुझे ये भी याद है कि बहुत खफा थे अपना जो अभी तो मैं जवान हूँ जो गाया अपना मलका ने कि भैया पुखराज ने, कि उसको जो मैंने धुन बताई थी उसके ऊपर उसने नहीं गाया, वो धुन बहुत बेहतर थी। फिर उन्होंने खुद गा के, क्योंकि वो शुद्ध बुद्ध रखते थे मौसीकी के, कि वो गा के बताया कि मैंने उसको ये धुन बताई थी, तो मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि मलका पुखराज ने उनकी बनाई धुन नहीं गाई। तो किस्सा मुझसे वहाँ पे मेरा ये सफ़रनामा छपना शुरू हो गया। ठीक है। तलमीज़ कहने लगे कि इसका नाम आप जाइए विदेश ही रखेंगे। मैंने कहा अभी कुछ सूझ नहीं रहा। तो ये तलमीज़ हकानी थे जिन्होंने ये उन्वान तजवीज़ किया, निकले तेरी तलाश में। अल्लामा इकबाल का मिसरा था कि निकले तेरी तलाश में काफ़िला है रंगो बू। चुनांचे तलमीज़ ना होते तो कोई भी मुझे मकबूल जहांगीर के पास ना ले जाता, और वो मुसव्वदे मेरा ख्याल वहीं दीमक उनको चाट रही होती। और एक लंबी कहानी है कि जिस तरह वो फिर उनरस भी गए और वहाँ पे करतबा भी गए, साद कैन की खत्ताती लेके गए हरम की खाल पे। मस्जिद करतबा की जो नज़्म है उसको साद कैन ने मुसव्वद किया, खत्ताती की मुफ्त में की। उन्होंने कहा जी करतबा के लिए तो ये आपके लिए। और मैंने बड़ा माइल्ड किया तलमीज़ को कि भाई इतनी कीमती चीज़ है। उन्होंने कहा कि नहीं, ये करतबा ही जाएगी। चुनांचे करतबा का जो टाउन हॉल है कि अब तक वो खत्ताती जो तलमीज़ हकानी लेके गया था वो आवेज़ा होगी। तलमीज़ का तज़किरा बहुत तवील हो सकता है, सोने का बना हुआ आदमी। और मुझे नहीं मालूम कि भाई उसको किस मिट्टी से अल्लाह ताला ने बनाया था कि उसमें ना खुदगर्जी थी, ना लालच था, और कोई भी किसी किस्म का ना बोझ पालता था। मतलब ही वॉज टू गुड टू बी ए मैन। क्या कहना। अच्छा, तो आखिरी बात फिर मैं ये करूँगा कि तलमीज़ के बेटे थे अकेले बहुत बड़ी जॉब पे कनाडा में, तो बीवी ने भी इंसिस्ट किया तो वो कनाडा चले गए। लेकिन वहाँ जाकर वो लाहौर की उदासी में मुब्तला हो गए। अच्छा। सारा दिन ऐसे लोगों को ढूंढते थे जो लाहौर के हों, उनके पास जाके कहते थे कि मुझे लाहौर की बातें करो मुझसे। एंड फाइनली उनके बेटे ने, बहुत बरखुरदार था, उसने सारा जॉब छोड़ा, हर एक चीज़ वहाँ की, और उसने कहा कि मैं अपने बाप को लाहौर वापस लेके जाऊँगा। तो एरोफ्लोट की फ़्लाइट थी और वो उस वक्त अलास्का से गुजर रही थी जब तलमीज़ हकानी को शदीद हार्ट अटैक हुआ। शुगर उसको पहले भी थी। तो पायलट ने नीरस जो था एंकरेज, कैपिटल है अलास्का का, वहाँ पे प्लेन उतार लिया, वहाँ पे एम्बुलेंस तैयार थी, वो हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल वालों ने उनके साथ फरिश्तों ऐसा सलूक किया जैसे कोई अपना आ गया। नर्सों ने अपने फ्लैट दे दिए, बाकी सारा, और उनसे एक पैसा नहीं लिया। अच्छा। और उसके बाद पूरा अमला उन्हें छोड़ने आया। जब लाहौर आए तो लाहौर आके उनकी सेहत बेहतर हो गई, लेकिन बहादुर वो बीमारी अपना काम कर गई और तलमीज़ जुदा हो गया। और आज भी मैं उसे याद करता हूँ, वो ना होता तो मैं ना होता। डॉक्टर साहब, एक जुमला जो है इस वक्त भी मेरे कान में गूंज रहा है कि तलमीज़ हक्कानी सोने का बना हुआ आदमी है। आपसे गुफ्तगू का यही फ़ायदा है कि ये मेरे इल्म में कम से कम ये बात नहीं थी कि आपने इस किताब का पहले नाम जो था वो जाए बदेस रखा था, और तलमीज़ हक्कानी का इसमें सारा जो कंट्रीब्यूशन है सारे मामले में कितना ज़बरदस्त था। स्नो लेक की जाने वापस जाते हैं। स्नो लेक के इब्तदाई बाब में
बहुत ही, यानी इब्तदाई बाब का अगर मैं जिक्र करूं तो आपके तमाम किताबों का जो इब्तदाइया है वो बड़ा मुनफरिद होता है, लेकिन कोई मुझे कहे कि सबसे मुनफरिद कौन सा है तो वो स्नो लेक का इब्तदाइया है। स्नो लेक का जो इब्तदाइया उसमें 2 मुस्तनसर हुसैन तारड़ हैं, एक कदीम और दूसरा जदीद, जिनकी मुलाकात स्कोले में होती है। और स्नो लेक का ये जो इब्तदाइया है तमाम सफ़रनामों में कमाल है। मैं इस इब्तदाइया के हवाले से पूछना चाहता हूँ कि इसका ख्याल आपको लिखते हुए आया या पहले ही आपके ज़हन में ये था कि इस तरह का इब्तदाइया लिखूंगा? वक़ात जब भी मैं कोई भी सफ़रनामा लिखता हूँ जी, तो ज़ाहिर है कि सफ़र की ज़रूरियात तो होती जी, लेकिन मैं उसकी आगाज़ हमेशा ज़रा मुख्तलिफ तरीके से करता हूँ। एक चैलेंज होता है कि इस सफ़रनामे का आगाज़ किस तरह किया जाए। ये कोई बात नहीं कि जनाब हम अशकोले पहुँचे और वहाँ से हमने ट्रैक शुरू किया और वो पूरा दिन रात की आप शब रोज़ की तफसील बयान कर दी। तो पुरानी जो तारीख़ थी, जो मैं पढ़ता रहता था अंग्रेज़ों के ज़माने के भी, तो ये बड़े डेसोलेट एरिया थे। यहाँ बिल्कुल वो कटे हुए थे बाकी सिविलाइजेशन से ये लोग। दूर का जाना, मेरा ख्याल 30-32 साल पहले मैं होशे गया हूँ जी, और होशे में बहुत कम लोग जाते थे सिवाय मशब उनको जिन्होंने काउंटर करना होता था। वो कितने आ जाते हैं 2-4 साल के बाद एक एक्सपीडिशन। वहाँ मेरे बच्चे भी मेरे साथ थे, दे वर अमेज्ड। हमें ये लगा कि हम कज़ मसीह की कुछ फिल्म देख रहे हैं। वो जो औरतें थी उन्होंने हाथ की बुने हुए जो है ऊनी लिबादे लंबे लंबे पहने हुए थे, अजीब सी उनकी मेहंदियाँ थी, अजीब टोपियाँ थी, बच्चों के सर दरमियान में से गंजे थे, और लड़के जो थे उनके बाल भी मेहंदियों की तरह लड़कियों की तरह बने हुए थे। मर्द जो थे उनकी बिल्कुल पुरानी शक्लें थी, और तमाम ने होममेड, जो उनके यहाँ कपड़ा था ही नहीं जी। और ज़्यादातर लोग जो थे, मेरा ख्याल चंद ही 2-4 मकान होंगे जो पक्के होंगे, वरना सारे पत्थरों के घरौंदे थे। और एक चीज़ मुझे अब तक याद है कि एक खेत में एक औरत काम कर रही थी, तो उसको धुआं लगा हुआ था। वहाँ पे जो सर्दियाँ होती हैं ना वो इतनी शदीद होती कि वो ऑलमोस्ट 6 मंथ्स वो सेलर्स में अपने माल मवेशी के साथ गुजारते हैं और आग जलाई हुई है, और अगर ज़्यादा वेंटिलेशन रखेंगे तो वो गर्मी, बाहर से सर्दी आएगी तो ऑलमोस्ट बंद होता है, और वो धुआं उनके जिस्म में सरायत कर जाता है और डार्कनेस एक आती। तो मेरी बीवी ने पूछा, उसने कहा कि तुम्हारी जिल्द क्यों ऐसी? तो उसने बड़ा शानदार जवाब दिया। उसने कहा कि तुम्हारे पास साबन होता ना। मैंने सुना है कि साबन होता है, हमारे पास नहीं होता। मेरे पास साबन होता है ना तो मैं यूं लगाती तो मैं तुमसे ज़्यादा गोरी रंगत थी। तो मतलब इतने बैकवर्ड थे। तो उस ज़माने में अशकोले भी ऐसा था। अशकोले वाले बहुत पीसफुल और क्रिएटिव लोग हैं जी। अभी 20 साल 25 साल पहले तक आप जाते थे तो अशकोले की औरतें जो हैं वो लेके आती थी हैंडीक्राफ्ट, और इतने खूबसूरत उसमें बच्चों के चीज़ें और फुंदने और शूज़ घर में बैठ के बनाती थी, और बहुत सस्ते वो फरोख्त करती थी। अब तो ज़ाहिर है वो मादूम होता जाता है। मेरी ख्वाहिश है कि उसको रिवाइव किया जाए। और वो उधर से हेस्पर वाले, हेस्पर भी अहम था, ये ज़रा तकड़े लोग थे, तो ये क्रॉस करते थे पूरा वो ब्याफो हेस्पर का सिलसिला जो था वो करके आते थे। और अशकोले और इर्द गिर्द जो एक आध गाँव है उनके पास जो मक्खन है, खाले हैं, शहद है, वो लूट के ले जाते थे, और उसके बाद फिर वापस सफ़र करते थे, जो बड़ा लंबा सफ़र होता था। तो ये बड़ा मुझे फैसिनेट करता था मामला कि वो लोग कहाँ से चलते हैं और बर्फ़ानी रास्तों पर से गुजर के 8-10 दिन के बाद जाते हैं, और अशकोले वाले किस तरह रिएक्ट करते होंगे कि उनके पास उनका जो भी सरमाया होता है वो लूट के ले जाते। तो इसलिए वो मैंने एक फैंटेसी क्रिएट की कि मैं भी उनमें शामिल हूँ, और तब मंजर क्या होगा। बल्कि मेरे पास तस्वीर आई, एक मियाँ साहब हैं मेरे पढ़ने वाले जी। तो मेरी एक सेइंग है कोई अशकोले के बारे में कि ये तहजीब का आखिरी बेले जाए और आगे कुछ पता नहीं। वो एक बोर्ड पर लिखवा के ले गए अपनी बेटी के साथ। तो अशकोले जो ही आप एंटर होते हैं तो बाहर वो बोर्ड लगा हुआ है मेरे नाम का। वो बोर्ड नाज़रीन आप देख सकते हैं। तार साहब, आपसे सवाल ये है कि जो बल्ती लोग हैं ये बड़े खूबसूरत लोग होते हैं, और बल्ती लोगों के बारे में आपने लिखा है कि ये लोग फूलों के इतने गर्विदा हैं कि इन्हें कानों पर रखते हैं
اور غربت کے باوجود اپنے جھونپڑوں کے روشن دانوں میں مٹی کے پیالوں میں اگاتے ہیں. پھولوں سے ان کی جو زبردست قسم کی محبت ہے بلتی لوگوں کی, وہ جتنے بھی سیاح جاتے ہیں ان کو پتہ ہی ہے. بلتی لوگوں کی محبت کے حوالے سے کچھ بتائیے. بنیادی طور پہ نیچر کے بہت قریب ہیں جی. اور ایستھیٹکس ان میں ہے, کیونکہ قدیم تہذیب ہے نا, یہ آج کل کی تہذیب نہیں ہے, ہزاروں سال پرانی تہذیب ہے, وہ چلی آ رہی ہے. اور جہاں بھی آپ جائیں گے, اچھا ایک اور بات, آرگنائزڈ باغ پسند نہیں کرتے, وہ ڈس آرگنائزڈ ہوتا ہے, کہیں کچھ کھلا ہوا ہے, کہیں گھاس ہے, کہیں پھول ہیں, کہیں جھاڑیاں ہیں. وہ میرا خیال ہے کہ ایک جنگل کریٹ کرتے ہیں کیونکہ اس میں وہ زیادہ کمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, مجھے ایک دوست نے قصہ سنایا کہ ان کو شمشال میں انوائٹ کیا گیا کہ تحفے دیں گے, اور ان کے کوئی اور ساتھ بھی لوگ تھے. جب ان کو شمشال انوائٹ کیا گیا تو تحفے جب دیے گئے تو باقیوں کو تو کوئی مطلب تحفے دیے گئے اور ان کو پھول دیے گئے. تو ان کا مجھے بڑی مایوسی ہوئی کہ مجھے صرف پھول دیے گئے. بعد میں معلوم ہوا کہ جو ایک تو یہ پھول باقاعدہ ایک دن پہلے کوئی بندہ گیا اور وہ پامیر کی چراگاہوں سے لے کے آیا, اور دوسرا یہ کہ گلگت بلتستان میں پھولوں کا تحفہ جو ہے وہ سب سے قیمتی ترین تحفہ سمجھا جاتا ہے. ایسا ہی ہے؟ نہیں, اس طرح کے بہت سارے تذکرے ہیں جی پھولوں کے. مثلا میری ایک خاتون تھی واقف جی, تو وہ مجھے بہت مہنگے تحفے بھیجتی تھی, اور کم وقت امیر بہت تھی, تو میں ان کے تحفوں کا کوئی بدلہ نہیں اتار سکتا تھا. پڑھنے والی تھی. تو مجھے یاد ہے کہ میں جب گیا ہوں یاکسرائے ٹریک پہ جی, تو سوئنج میں علیحدہ ہو کے اوپر ذرا چلا گیا, اور وہاں پہ ایک جگہ تھی, اینڈ آئی ایم شیور کہ وہاں پہ جو پھول تھے وہ اور کسی نے نہیں دیکھے تھے سوائے اس کے کہ کوئی گڈریا وغیرہ آ جائے. اور وہ بالکل عجیب سی شکلوں والے پھول تھے, اور وہ میں نے اپنے ساتھ لے آیا, اور وہ میں نے اس خاتون کو بھیجے, اور یہ کہہ کے بھیجے کہ آج تک کسی شخص نے تمہیں اس قسم کا تحفہ نہیں دیا ہوگا. ایسے پھول جو نہ کسی نے دیکھے ہیں اور نہ کسی نے سونگے. ڈاکٹر صاحب سے ہمارا گفتگو کا سلسلہ جاری ہے سنو لیک پر. سنو لیک جو ہے وہ بڑا ہی ایک سنسنی خیز تجربہ ہے. اس کتاب کو پڑھنا بذات خود ایک بڑا سنسنی خیز تجربہ ہے. سنو لیک جو ہے وہ بیافور ہسپر گلیشیئر پر مشتمل ہے, اور یہ 120 کلومیٹر کا ٹریک ہے جو کہ دنیا کا مشکل ترین ٹریک کہلایا جا سکتا ہے. اور یہ ٹریک جو ہے وہ طاہر صاحب نے کیا. اس پہ ہم یقیناً طاہر صاحب سے سوالات کا سلسلہ جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے نکلے تیری تلاش میں. اینڈ وی آر رائٹ بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کسی سے کم نہیں, ہر میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منواتے رہتے ہیں, اور ہم ایکسپریسو میں روزانہ کسی نہ کسی سے آپ کی ملاقات بھی کرواتے رہتے ہیں. آج جس پاکستانی اسٹوڈنٹ سے ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے وہ پاکستانی ہے اور دبئی میں پیدا ہوئی, اور دبئی میں انہوں نے اپنی پرورش پائی. ہم بات کر رہے ہیں فضا سید کی, جو کہ کیلیفورنیا کے جو کالج ہیں ڈی اینزا کی طالبہ ہیں, اور اس وقت جو ہے کووڈ کی جو وبائی بیماری ہے اس کی وجہ سے وہ آن لائن کلاسز لے رہے ہیں اور آن لائن تعلیم حاصل کر رہی ہیں. فضا سید نے طلبہ کے سینٹ برائے کیلیفورنیا کمیونٹی کے کالج میں جو ہے ان کے جو انتخابات ہوئے اس میں کامیابی حاصل کی ہے, اور ہم فضا سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ جو طلبہ ہیں ان کی جو ریاستی پالیسیاں تشکیل دینے کے سلسلے میں بھی وہ آواز اٹھاتی ہیں. اور یہ بڑی زبردست چیز ہے کیونکہ اس سے طلبہ پر بھی نمایاں اثر پڑتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ریاستی جو پالیسیاں ہیں اس کے حوالے سے کسی بھی ترقی یافتہ جو ملک ہوتا ہے اس میں طلبہ کا ایک بڑا کردار ہوتا ہے. اور ان کا جو ہے فضا سید کا مقصد جو ہے وہ طلبہ کی بنیادی ضروریات کے لیے فنڈز بڑھانے کے سلسلے میں اصلاحات نافذ کرنا ہے. اور تو اس سلسلے میں اس وقت فضا سید جو ہمارے ساتھ موجود ہیں اور انہیں سے بات کرتے ہیں. فضا سید, سب سے پہلے تو یہ بتائیے آپ کا تعلق پاکستان کے کس شہر سے ہے؟ میں ہوں کراچی سے. My family is also from Karachi, but I was born and brought up in Dubai. All right. فضا, ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ کس کلاس میں اور آپ کے سبجیکٹس کیا ہیں؟ تو میں ابھی اپنی فرسٹ ایئر آف کالج میں ہوں, اور میں بزنس ایڈمنسٹریشن میں میجر کر رہی ہوں, اور as well as economics. All right. ٹھیک ہے, مجھے بتائیے گا کہ یہ جو انتخابات ہوئے جس میں آپ کی سلیکشن ہوئی, یہ انتخابات کیا ہیں؟ مطلب ان کی تھوڑی سی کچھ نوعیت, کچھ بیک گراؤنڈ کے بارے میں بتائیے گا ان انتخابات کے بارے سے.
Sure, of course. So जो CCC है, it stands for California Community Colleges, और it's the largest higher education system in the US. तो इसमें है 116 colleges और over 2.1 million students. तो ये सिर्फ California Community Colleges हैं. And then the SSCCC is the Student Senate for California Community Colleges. It is a non-profit organization that is recognized by the Board of Governors of the California Community Colleges, और ये लोग जो काम करते हैं, it usually revolves around legislative advocacy, implementing policies, and representing and voicing out voices for the 2.1 million students in California. इन इंतखाबात में या इन इलेक्शंस में आप बता रही हैं 2.1 मिलियन स्टूडेंट्स, तो आपने ये कैंपेन कैसे की, अपने आप को कैसे आपने तमाम जो जितने वोटर्स थे स्टूडेंट्स उनको कैसे बताया कि आप उनके लिए उनकी बेहतर खिदमत कर सकती हैं? And was it difficult, Fiza? We would like to know कि कैसा था ये overall experience? 2.1 मिलियन बहुत बड़ी, that's quite a lot of number. Yeah, of course. So हर साल जो elections होते हैं वो होते हैं March में, and usually it's in person, but of course because of COVID it was online. So the process is long. So you sort of apply in January to see if you're eligible to even run. और फिर जब when you're verified, then you submit your candidate statement. वो publish होती है उनकी website पे, और फिर जो campaigning शुरू होती है वो होती है March में. So for the entire month of March, you're campaigning. So जो मैंने किया था, I created an Instagram account. It was called Fiza for VPF, and that's how I interacted with students. The जो voters होते हैं, वो कैसे होते हैं कि every college sends a delegate, and they vote for whoever they want to vote for. तो जो positions होती हैं, वो 6 positions होती हैं, 1 president and 5 vice presidents. और जो vice presidents होते हैं, वो different sectors के होते हैं. मैं हूँ finance की, फिर बाकी sectors के भी होता है. तो फिर जब when you start campaigning, you start to connect with people. उसके बाद काफ़ी opportunities आती हैं, जैसे कि you can do an interview on YouTube, you can एक candidate forum होता है जो sort of debate style का होता है, and all the candidates there are debating, I guess, they're asked questions, they're presenting their speeches. और फिर वहाँ पे delegates होते हैं, over 200 to 300 people थे इस साल की General Assembly में. And then the delegates vote for you. जिस फाइनेंस की जिस सीट के हवाले से आपने ये इलेक्शन लड़ा, तो कितने और कैंडिडेट्स थे आपके साथ जो ये इलेक्शन लड़ रहे थे, कितना मुकाबला था पर्टिकुलर इस सीट के लिए? one दूसरा पर्सन था. अच्छा ठीक है. और ये इंतखाबात यानी आपको ये तो नहीं हो सकता कि वन फाइन मॉर्निंग जो है वो फिजा उठी हूँ और उन्होंने फैसला किया होगा इंतखाबात, कोई होगा, किस चीज़ ने मजबूर किया, क्या था आपके ज़हन में, क्या था, क्या स्ट्रैटेजी थी फिजा? So throughout high school and even my first year of college, मैं बहुत involved थी in student body, student government, representing students. मेरा like शौक है. And then so that's one part of student advocacy, and then the second part is the finance side. So I really like fundraising, budget planning, and so this position was the perfect intersection of my interests. So I knew that if I won, then I would really get the opportunity to do everything that I want to do. All my plans revolve around this position. फिजा ये बताइए कि आपने इन इलेक्शंस में बहुत सारे वादे किए हो गए, यकीनन इलेक्शन में करने पड़ते हैं, तो आप क्या समझती हैं कि वो वादे जो हैं वो पूरे होंगे, जो प्रॉमिसेस आपने किए हैं स्टूडेंट्स के साथ, जो वोट लिए हैं? जी, so जो भी मैंने promises किए, it's everything that I'm passionate about, जो भी मुझे करना है, like I will do it. So a few of the plans जो मुझे करने हैं, so I want to increase funding for basic needs. So, for example, housing insecurity, food insecurity, these are like persistent issues. Nice. So, implementing reforms and increasing basic needs funding is very important to me. And then the second aspect, creating policies for scholarships, allocating scholarships, and implementing scholarships in the near future is something that I'm really looking forward to. These are my 2 main priorities, but there are a lot of other plans I have, of course. ठीक है. All right. बल्कि इनसे पूछ लें कि फ्यूचर प्लान्स के हवाले से थोड़ा सा कि आप किस मुल्क में, यानी तालीम जब आप मुकम्मल कर लेंगे, किस मुल्क में सेटल होंगे? So, of course, I think I want to come back to Dubai. I was born and brought up here. My family रहती है, so I can't live without my family. So I'll probably come here after I graduate. But right now I'm only 17, so I don't know what the future holds, but we'll see, inshallah. वाह. All right. पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए कोई शॉर्ट सा मैसेज जल्दी से. Of course. So I think, you have the power to do whatever you want, whatever you set your mind to.
So definitely research opportunities that, you know, revolve around your interests and opt for them. When I was applying for this position, I didn't know if I was going to get it, but, you know, I knew if I didn't apply for it, I would regret it. So definitely apply for everything that you want to, and yeah. Well, that is what matters. Thank you so much, Fiza Syed, Fingers in Espresso. And we are so proud of you. We wish you good luck for your future endeavors and for your future products. अब वक्त हुआ है ब्रेक का. जी बिल्कुल, अब हम लेंगे ब्रेक और हाजिर होंगे ब्रेक के बाद. आप देखते रहिए एक्सप्रेसो. And we are right back after the break. आजकल की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में जहाँ कई बीमारियाँ इंसान को जकड़ लेती हैं, वहीं इन बीमारियों में एक बड़ा मसला ब्लड प्रेशर का भी है. जब इंसान का दिल धड़कता है तो खून इसके जिस्म में गर्दिश करता है और उसे मतलूब तवानाई और ऑक्सीजन मुहैया करता है. खून गर्दिश के दौरान नसों की दीवारों पर दबाव डालता है और इस दबाव को ही ब्लड प्रेशर कहा जाता है. अगर कोई इंसान ब्लड प्रेशर के मसाइल का शिकार हो तो उस पर कई दीगर बीमारियां भी हमला कर देती हैं, जबकि मौजूदा दौर में दिल की बीमारियों में होशरुबा इजाफा हुआ है. एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 2 करोड़ से ज़ायद अफराद दिल की बीमारियों में मुब्तला हैं. पाकिस्तान में दिल के आर्जे का मसला बाकी दुनिया की निस्बत ज़्यादा गंभीर है. आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे मनाया जा रहा है. आज हम जानेंगे कि ब्लड प्रेशर के मसाइल क्यों पैदा होते हैं और उसे कंट्रोल में कैसे रखा जा सकता है. इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आयशा अलमास, जिनका ताल्लुक आगा खान यूनिवर्सिटी से है, एसोसिएट प्रोफेसर हैं. डॉक्टर साहबा, मेरा पहला तो सवाल यही है कि ब्लड प्रेशर का इंसानी सेहत से क्या ताल्लुक है? अस्सलाम वालेकुम. पहले तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट करने का. ब्लड प्रेशर का इंसानी सेहत से बहुत गहरा ताल्लुक है, क्योंकि दुनिया में जो सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक और फालिज यानी कि स्ट्रोक की बीमारियां होती हैं, इनका सबसे टॉप मोस्ट कॉज जो है ना वो हाई ब्लड प्रेशर है. इसलिए टाइम पे हाई ब्लड प्रेशर की अलामत को आइडेंटिफाई करना की तरीका जो है वो बहुत अहम है. ठीक हो गया. डॉक्टर आयशा, कैसे पता चलता है कि एक शख्स जो है उसको ब्लड प्रेशर का मसला है? क्या ऐसी अलामात होती हैं? ये अक्सर लोगों में कंफ्यूजन देखा गया है. बहुत सारे लोगों को ये ख्याल होता है कि जब तक सर में दर्द ना तो हाई ब्लड प्रेशर नहीं होता. तो ये एक थोड़ा सा मिसकंसेप्शन है. बहुत सारे ऐसे लोगों को भी हाई ब्लड प्रेशर होता है जिनको कोई भी अलामत जाहिर नहीं होती. हाँ, ये जरूर है कि जिन लोगों को सर में दर्द होता है, थकावट होती है, या खास तौर पे जिनका वजन बहुत तेजी से बढ़ता है, उनमें हाई ब्लड प्रेशर होने का चांस जो है वो बहुत ज्यादा होता है. बट ये चीज समझने की जरूरत है कि बगैर किसी अलामत के भी हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है. खास तौर पे जब पेशेंट्स जो हैं वो किसी और वजह से अस्पताल जाते हैं, फॉर एग्जांपल किसी सर्जरी के लिए, और उस वक्त जब उनका ब्लड प्रेशर हाई आता है अचानक से, तो वो एक बहुत डिनाइल फेज में चले जाते हैं कि नहीं हमें तो हाई ब्लड प्रेशर नहीं है. इसको टाइमली आइडेंटिफाई करने का तरीका यही है कि स्पेशली अगर आपकी एज 40 ईयर से ज़्यादा है तो साल में 1 या 2 बार जो है वो आपका ब्लड प्रेशर की स्क्रीनिंग यानी कि ब्लड प्रेशर के चेक करने का अमल किसी डॉक्टर की मौजूदगी में ज़रूर होना चाहिए. डॉक्टर साहब, एक बहुत ही एक तकनीकी नोयत का सवाल है, और बल्कि 2 सवाल हैं और दोनों आपस में नत्थी हैं. पहला सवाल मुख्तसरन ये जवाब दीजिएगा कि क्या कोई पेशेंट जो है, कोई मरीज़ ऐसा भी हो सकता है जिसको हाई ब्लड प्रेशर भी और लो ब्लड प्रेशर भी हो? तो इससे मुतालिका फिर मैं आगे आपसे सवाल करता हूँ. ठीक है. यंग एज में कुछ ऐसी हार्मोनल बीमारियां होती हैं जिनमें ब्लड प्रेशर में बहुत वेरिएशन होती है, यानी कि ब्लड प्रेशर हाई भी हो जाता है और लो भी हो जाता है, और ऐसे केसेस में स्पेसिफिक हार्मोनल टेस्ट करनी पड़ती है ताकि सही तरह से तशखीस हो सके. फिर वो ग्रुप आता है जिनमें वो पेशेंट्स होते हैं जो दवाओं पे होते हैं हाई ब्लड प्रेशर के लिए, और किसी वजह से वो अपनी दवाओं की डोज एडजस्ट नहीं कर पाते सही तरह या ज्यादा ले लेते हैं, तो जिसकी वजह से उनका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है. तीसरे वो ग्रुप ऑफ पेशेंट्स होते हैं जिनको फॉर एग्जांपल कोई हाई ब्लड प्रेशर का मरीज है, उसको बहुत डायरिया हो गया, उसने बहुत पानी लूज कर लिया, तो ऑफ कोर्स उसका ब्लड प्रेशर लो हो सकता है. डॉक्टर साहब, इसी से मुतालिका ये सवाल है कि क्या इस चीज़ का भी अंदेशा होता है कि क्यों मरीज को मालूम ही नहीं है कि इस वक्त मुझे लो ब्लद प्रेशर है या हाई ब्लड प्रेशर है, तो इस चीज़ का अंदेशा होता है कि वो लो ब्लड प्रेशर और हाई ब्लड प्रेशर की दवाई यानी कहीं ऊपर नीचे हो जाए और मजीद वो बिगाड़ पैदा हो?
بالکل ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے کہ اکثر کچھ پیشنٹس کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ہمیں تھکاوٹ ہو رہی ہے اور ہمارا شاید بلڈ پریشر لو ہے، اور وہ بغیر بلڈ پریشر کو چیک کیے ہوئے وہ فار ایگزامپل ORS پینا شروع کر دیتے ہیں، تو اس سے بلڈ پریشر جو ہے وہ پھر اور شوٹ ہو جاتا ہے. اینڈ سملرلی کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جن کا بلڈ پریشر بہت لو ہوتا ہے اور وہ بغیر کنفرم کیے ہوئے بلڈ پریشر کی دوا لے لیتے ہیں. ایک اور ویریشن جو آئی تھنک میں ضروری سمجھتی ہوں جو ہمارے یہاں بہت زیادہ کامن ہوتا جا رہا ہے وہ اسٹریس. خاص آپ جب بھی کسی اینزائٹی کا شکار ہوتے ہیں یا کوئی اسٹریس چل رہا ہوتا ہے اور اس گھبراہٹ کی حالت میں اگر آپ کا بلڈ پریشر چیک کیا جاتا ہے تو وہ ہائی آتا ہے، اینڈ ود ان اے پیریڈ آف 1 to 2 hours when that stress is gone تو وہ نارملائز ہو جاتا ہے. تو ایسے کیسز میں پراپر مانیٹرنگ اور پراپر ڈاکٹر کے پاس جا کے ہی تشخیص کرانا چاہیے بلڈ پریشر کی، نہ کہ خود سے بلڈ پریشر کی دوا ایک آدھ دفعہ لے کے اور چھوڑ دی جائے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ہائی بلڈ پریشر کے کئی مریضوں کو میں نے دیکھا ہے نا کہ وہ بہت زیادہ واٹر انٹیک یعنی پانی بہت زیادہ پیتے ہیں. اچھا اس پانی کا اور اس کا کوئی آپس میں ریلیشن شپ ہے ہائی بلڈ پریشر کا اور پانی کا؟ پانی زیادہ پینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر کوئی ہائی بلڈ پریشر کا مریض زیادہ پانی پی رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہاں یہ چیز کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر کے ساتھ ساتھ گردے کے عارضے یا دل کے عارضے میں مبتلا ہیں جس کی وجہ سے آپ کے گردے کمزور ہیں یا آپ کا دل کمزور ہے، اس صورت میں پانی پینے کی لمیٹیشن ہوتی ہے. اس صورت میں آپ کے جو ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ جنرلی آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ جو ہیں وہ ایک دن میں 6 گلاس سے یا 5 گلاس سے زیادہ پانی نہ پئیں. لیکن اگر آپ کا دل صحیح کام کر رہا ہے، اگر آپ کا گردہ ٹھیک ہے تو آپ پانی جتنا چاہیں پی سکتے ہیں. اٹ ریئلی ڈز ناٹ میٹر. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ. جی ڈاکٹر صاحبہ، جس طرح سے آپ نے بتایا کہ سٹریس اور انزائٹی کی وجہ سے بھی ہائی بلڈ پریشر ہو جاتا ہے، تو اس کے نقصانات کیا ہیں اور اس سے بچا کیسے جائے؟ دیکھیں اس کا روٹ کاز تو یہی ہے کہ سٹریس اور انزائٹی سے بچنا تو شاید آج کل کے دور میں بہت مشکل ہے. بس اس میں آئی تھنک بہت سارے وہ لوگ جو خود سے اپنی چیزیں ایڈریس کر سکتے ہیں ان دا سینس کہ خود سے اپنے مائنڈ کو ٹیون کر سکتے ہیں کہ میں نے ایک انزائٹی والی سٹیٹ میں کیسے بہیو کرنا ہے، کتنا سٹریس میں نے کتنا لینا ہے، کس چیز کو اوائڈ کرنا ہے. This all will have a positive impact on the blood pressure control as well. پھر بھی اگر of course ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اتنے prolonged anxiety یا depression کا شکار ہوتے ہیں کہ ان کو at least let's say کہ 2 مہینے سے زیادہ یہ عمل چلتا رہتا ہے، تو پھر لازمی آپ کو اپنے ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے تاکہ پراپر مانیٹرنگ کے ذریعے یہ چیز آئیڈینٹیفائی ہو سکے کہ آپ کا بلڈ پریشر کیا پورا دن بڑھا رہتا ہے یا صرف کچھ ایپیسوڈز کے کچھ اسپیسیفک ٹائم پہ بڑھا رہتا ہے. اس حساب سے پھر آگے آپ کا علاج ہوگا. ڈاکٹر صاحبہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے اور اگر وہ روزانہ گولی لیتے رہیں تو ان کا بلڈ پریشر جو ہے وہ نارمل رہتا ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ شاید میڈیسن کے حوالے سے کچھ اس طرح کا ان کا ہوتا ہے کہ میڈیسن کچھ ایڈکشن یا اس طرح کا ان کے ذہن میں ہوتا ہے تو وہ میڈیسن استعمال نہیں کرنا چاہتے. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ 2 یا 3 دن مس کر جائیں گے یا ان کی کوشش ہوگی کہ کسی طرح گولی استعمال نہ کرنی پڑے. ایسے مریضوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گی کہ ان کو گولی ہر صورت میں استعمال کرنی چاہیے اور اس گولی کے کوئی مضر اثرات ہیں یا مطلب اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا. جی دیکھیں سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہائی بلڈ پریشر جو ہے نا ایک لائف لانگ بیماری ہے. یہ عام نزلے بخار کی طرح نہیں ہوتی کہ جی آپ نے 1 مہینے کا کورس کیا اور یہ ختم ہو جائے گا. سو اٹس اے لائف لانگ ڈیزیز جسٹ لائک ڈائبٹیز. تو ایک تو یہ کہ اس کی دوائیں واقعی ساری عمر لینی پڑتی ہیں. اور یہ بھی چیز سمجھنے کی ہے کہ جیسے جیسے ہماری ایج بڑھتی ہے ہماری جو خون کی نالیاں ہیں نا وہ سٹف ہو جاتی ہیں. اس کی مثال اسی طرح ہے جیسے ایک پانی کا پائپ ہے، وہ جب بہت زیادہ یوز ہوتا ہے تو اس کے اندر نمک جم جاتا ہے اور وہ ہارڈ ہو جاتا ہے. تو سیم از ٹرو فار آور بلڈ ویسلز کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ہماری خون کی نالیاں سخت ہو جاتی ہیں. تو ان میں بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھنے کے لیے واقعی تاحیات دوائیاں لینی پڑتی ہیں. صرف بہت ایکسٹریم ایج میں جا کے مے بی ایٹ دا ایج آف above 70 کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بلڈ پریشر کی دواؤں کی مقدار یا تعداد جو ہے وہ کم ہو جاتی ہیں بیسڈ آن پیشنٹس کنڈیشن. لیکن یہ لائف لانگ بیماری ہے اور دوا واقعی لائف لانگ لینی پڑتی ہے. تو یہ جو مسکنسیپشن ہے لوگوں میں کہ کسی طرح بس 1 مہینہ دوا لوں اور سب ٹھیک ہو جائے،
وہ سب ٹھیک نہیں ہو سکتا ہے. اینڈ دس از اے گلوبل, یعنی کہ پوری دنیا میں بلڈ پریشر کا علاج اسی طرح ہوتا ہے. یہ میں اپنے ابو کو سنوا رہا تھا جی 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 بالکل, بہت اچھا کیا آپ نے. وقار صاحب, یہاں میں بھی ایک سوال کرنا چاہوں گی, پوچھنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحبہ سے کہ کیا ایسی چیزیں ہیں, کون سی سبزی ہیں, کون سے فروٹس ہیں جو ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہیں ان کو استعمال کرنی چاہیے, کیسی غذا کھانی چاہیے؟ غذا میں کوئی اسپیسیفک فروٹس نہیں ہے, مطلب بیسکلی اگر آپ کو ڈائبٹیز نہیں ہے تو آپ ہر طرح کا فروٹ استعمال کر سکتے ہیں آپ. اس میں جو اسپیسیفک ڈائٹ ہائی بلڈ پریشر کے لوگوں کے لیے ریکمینڈیڈ ہے, اس کو ہماری زبان میں ڈائٹری اپروچ ٹو اسٹاپ ہائپر ٹینشن کہتے ہیں. تو اس میں جو ریکمنڈیشن ہے وہ یہی ہے کہ فروٹس اور ویجیٹیبل کا انٹیک جو ہے نا وہ زیادہ ہونا چاہیے. مطلب اگر آپ کی ایک پلیٹ ہے, ایک میل ہے آپ کے کھانے کا, تو اس میں 1/4 سے تھوڑا سا زیادہ مقدار صرف فروٹس اور ویجیٹیبلس کی ہونی چاہیے. سو دیٹ از ون تھنگ. دا ادر ویری امپورٹنٹ پوائنٹ از کہ ہمارے یہاں عادت ہوتی ہے کہ نمک اوپر سے چھڑک کے کھا رہے ہیں یا چاٹ مسالہ اوپر سے چھڑک کے کھا رہے ہیں. سو دس از ٹوٹلی بیڈ فار ہائی بلڈ پریشر, کیونکہ یہ ایڈڈ سالٹ ہوتا ہے اور اس سے آپ کا بلڈ پریشر شوٹ کرتا ہے. تیسرا جو ایک بہت اب عوامی ٹرینڈ بن گیا ہے فروزن فوڈ کا, یہ چیز ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بے تحاشا استعمال آف فروزن فوڈ, اس میں سالٹ کے پریزرویٹیوز ہوتے ہیں, تو اس سے بھی بلڈ پریشر جو ہے وہ فلکچویٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اس سے پہلے کہ ہم بریک پہ جائیں, ایک بہت ہی اہم سوال میرے ذہن میں یہ بھی ایکسرسائز کے حوالے سے ہے کہ جو ہائی بلڈ پریشر کے جو مریض ہوتے ہیں تو ان کو مطلب اگر علامات ہوں ہائی بلڈ پریشر کی تو ان کو ایکسرسائز سے اجتناب کرنا چاہیے, یا ایکسرسائز کس طرح وہ کر سکتے ہیں اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے؟ دیکھیں, اگر ہائی بلڈ پریشر ہے تو ایکسرسائز بالکل کرنی چاہیے. اور بلکہ انفیکٹ ایکسرسائز جو ہے وہ اگر ہفتے میں آپ 3-4 دفعہ کریں, 15 to 30 منٹس اگر آپ ٹائم نکال لیں. اینڈ دس ہولڈز ٹرو مرد اور عورتوں دونوں کے لیے. عورتوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ پورا دن گھر میں کام کر رہی ہوتی ہیں تو ان کو الگ سے فزیکل ایکٹیویٹی کی ضرورت نہیں ہوتی, تو یہ غلط کانسیپٹ ہے. آپ کی باڈی کے ہر پارٹ کی موومنٹس فزیکل ایکٹیویٹی کی ضرورت ہوتی ہے. یہ چیز خیال رکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کو فزیکل ایکٹیویٹی کرتے ہوئے آپ کو کوئی سینے میں درد ہو رہا ہے یا سانس میں تکلیف ہو رہی ہے, تو اس صورت میں آپ کو اپنے معالج سے رجوع کرنا چاہیے. بٹ ورزش کرنا جو ہے وہ بینیفیشل ہے ہائی بلڈ پریشر کے لیے. بہت بہت شکریہ. اور میرا خیال ہے کہ ابھی ایک بریک لیں گے. جی بالکل, اس وقت ہم بریک حاضر ہوں گے. بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو. اینڈ وی آر رائٹ بیک آفٹر دا بریک. وقار صاحب, میٹھی عید گزری اور بہت سارے ہم نے میٹھے جو ڈیزرٹس ہیں وہ کھائے ہیں, تو ان کو برن کرنا ہمیں امپورٹنٹ ہے کیونکہ کیلوریز گیدر ہو جاتی ہیں. یہاں خوشی بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہیلتھ اینڈ فٹنس میں, بتا رہی ہیں کہ آج کیا ایکسرسائزز ہیں. آج میں آپ کو کور اور اپر باڈی کی ایکسرسائز بتاؤں گی جو ساری فلور پہ ہیں. ویری ایزی ایکسرسائزز. انٹرمیڈیٹ بھی بتاؤں گی, بگنر لیول پہ بھی بتاؤں گی. اس کے لیے آپ کو ایک پیئر آف ڈمبل چاہیے اور آپ نے اسٹمک کے اندر کھینچنا ہے ہیڈ ٹو ہیل ان ون لائن. breathe out, breathe out, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in. stomach tight رکھنا ہے, hips tight رکھنے ہیں, knee کو pull کرنا ہے, ایک rep کرنا ہے each side. Okay, next exercise is on your toes, knees directly below your hips, wrist directly below your shoulder, اور push up کرنا ہے اور kick back کرنا ہے. اوکے, نیکسٹ ایکسرسائز آپ نے ہولڈ کرنا ہے لیگس کو اوپر اور پریسز کرنا ہے. ایز یو پریس یو بریتھ آؤٹ, بریتھ ان, بریتھ آؤٹ. اوکے, آن دا فلور ہولڈ کرنا ہے, سوری ڈمبلس کو, اینڈ لفٹ یور لیگ اپ. بریتھ ان, بریتھ آؤٹ. تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ایکسرسائز ہے, میں نے کہا آپ کو روز ایزی ایکسرسائزز بتاتی ہوں, تو آج تھوڑی سی چیلنجنگ بتاؤں تاکہ آپ کو بھی چیلنجنگ لگے اور تھوڑے مسل زیادہ اسٹریس آؤٹ ہوں. سو دیز آر دا 4 ایکسرسائزز جو آپ نے
کرنی ہے جس میں 15 to 20 reps ہیں ایچ ایکسرسائز, اور یہ ایٹ لیسٹ ٹوائس اور تھرائس ہٹ کرنی ہے آپ نے. یہ آپ کی کور کے لیے بھی اچھی ہے, اپر باڈی کے لیے بھی اچھی ہے. اور ڈائٹ کے حوالے سے آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گی, اگر آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں تو آپ نے جو ہے پانی بہت پینا ہے, ٹھیک ہے, گرین ویجیٹیبلس بہت کھانی ہے, اور اپنی کیلریز کم رکھنی ہے مینٹیننس کیلری سے. اس میں آپ نے ریگولر اپنے ایگس لینے ہیں, پروٹین اپنی تھوڑی سی ہائی رکھنی ہے, فائبر تھوڑا سا ہائی رکھنا ہے. اور یہ ایک ہفتے کا کام نہیں ہے, یہ آپ کو 2 months 3 months یہ ایک ڈسپلن ہے جو بیسکلی لائف اسٹائل چینج ہے جو آپ کو کرنا پڑتا ہے تھوڑا سا, اور روٹین بن جاتی ہے. فرسٹ منتھ از بٹ ڈیفیکلٹ, باقی جو آگے منتھ ہوگا وہ ایزی ہو جائے گا, آپ کی روٹین بن جائے گی, آپ کی باڈی اڈیپٹ کر لے گی ساری ڈائٹ. سو یو ہیو ٹو بی فوکسڈ, اور فوکس رہیے اور ڈائٹ بھی اچھے طریقے سے کریے, آپ کو رزلٹ بھی بہت اچھا ملے گا انشاءاللہ. سو آئی ول سی یو گائز سون, اور نیکسٹ ایکسرسائز اور بھی انٹرسٹنگ ہوگی انشاءاللہ. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ. خوشی بات. ناظرین, عوامی نیشنل پارٹی کی بزرگ رہنما بیگم نسیم ولی خان کو سپرد خاک کر دیا گیا. پارٹی نے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے. ملک اور بیرون ملک سے تعزیت کا سلسلہ جاری ہے. بڑی رہنما تھی اور بڑا نقصان ہے یقیناً. ناظرین, اس وقت ہم کلوزنگ کی طرف ہیں, اور پاکستان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کا جب بھی یعنی ایک لفظ میرے ذہن میں آتا ہے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ سفید پربت, ہاں جی, ٹھیک ہے, سنہری صحرا, اور کیا کہیں سبز میدان, اور مطلب اتنا خوبصورت ملک ہے. اور اسی حوالے سے ایکسپریسو جو ہے, ہم نے وہ ایکسپریسو کا دیکھا نا, ڈیزائن ہی ایسا ہے کہ جس میں ہم خوبصورت باتیں آپ سے شیئر کرتے ہیں. پاکستان کے حوالے سے بہت سارے فلیورز ہیں, اور اس حوالے سے جو کل بھی ایکسپریسو میں نئے موضوعات بھی ہوں گے, نئی خبریں ہوں گی, نئی باتیں ہوں گی, اور جو ونڈرفل پاکستانیز ہیں ان کو تو ہم کور کرتے ہی رہتے ہیں. تو کل کچھ اور نئے ونڈرفل پاکستانی ہوں گے, تو ایک کمال کا سلسلہ ہے. فلسطین کے حوالے سے میں یقیناً یہ کہنا چاہوں گا ہے نا, آج ہم نے جو سٹارٹ تھا وہ فلسطین کے حوالے سے کیا تھا, اور میں اینڈ بھی فلسطین کے حوالے سے کرنا چاہتا ہوں کہ فیض صاحب کی اس نظم پہ کہ میں جہاں پر بھی گیا اے ارض وطن, یعنی وہ فلسطین کو کہہ رہے ہیں کہ میں جہاں پر بھی گیا اے ارض وطن, تیری تذلیل کے داغوں کی جلن دل میں لیے, تیری حرمت کے چراغوں کی لگن دل میں لیے, تیری الفت تیری یادوں کی کسک ساتھ گئی, تیرے نارنج شگوفوں کی مہک ساتھ گئی, تیرے سارے اندیکھے رفیقوں کا جلو ساتھ رہا, کتنے ہاتھوں سے ہم آغوش میرا ہاتھ رہا, دور پردیس کی بے مہر گزرگاہوں میں, اجنبی شہر کی بے نام و نشاں راہوں میں, جس زمین پر بھی کھلا میرے لہو کا پرچم, لہلہاتا ہے وہاں عرض فلسطین کا علم, تیرے ادا نے کیا ایک فلسطین برباد, میرے زخموں نے کیے کتنے فلسطین آباد. واہ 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 واہ. آج کے لیے اتنا ہی. بہت خوبصورت نظم آپ نے وقار صاحب سنائی. آج کے لیے ہمارا جو یہ ٹاپک ہے, اور جتنے بھی ہم لوگ ٹاپکس پہ بات کرتے رہیں گے انشاءاللہ کل بھی آپ کے لیے بہت زبردست چیزیں لے کر آئیں گے. آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. مجھے اور وقار احمد کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.